الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صدق اللہ العظیم. سبحان اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ जे नाले सां, हुन पाक परवरदिगार जे नाले सां जेको घणो महिरबान ऐं निहायत रहम फरमाइण वारो आहे. मूंखे ॾिसंदड़नि तमामु नाज़रीन खे, हिते मौजूदु तमामु हाज़रीन खे महविश कुरैशी तरफ़ां अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. अल्हम्दुलिल्लाह ट्रांसमिशन जो आगाज़ ख़ूबसूरत नमूने थी चुको आहे. ट्रांसमिशन जे आगाज़ सां गॾु इहो अहसासु हर रोज़ु थींदो आहे त हाणे हिकु रोज़ो, हिकु रमज़ान मुबारक जो महीने जो हिकु ॾींहुं असांखां विछड़ी रहियो आहे. अफ़्तार जी तरफ़ वञण जो मक़सदु त हीउ ॾींहुं असांखां विछड़ी रहियो आहे. ऐं हाणे त हूअं बि असां आख़िरी अशरो बि अधु जंहिंजो रस्तो असां तइ करे चुका आहियूं. बाक़ी कुझु वक़्तु रहिजी वियो आहे माह रमज़ान जो, जेको असांखे ख़ुदा ताला अगरि चाहियो त ज़िंदगी ॾिनी त हीउ माह रमज़ान पूरो इनशाअल्लाह, चयो वियो वञे थो त 30 रोज़ा इनशाअल्लाह थींदा. पर इहो बि फ़रमायो वियो आहे त अगरि 29 बि थिया त इहो बि फ़रमायो वियो आहे त उनजो सवाबु उहो ई 30 रोज़नि जो मिलंदो जेको तव्हां 30 रोज़ा करे तव्हांखे सवाबु मिले थो. सो रोज़ा रमज़ान मुबारक जे महीने जा 30 थियनि या 29 थियनि, सवाबु तव्हांखे 30 रोज़नि जो ई मिली रहियो आहे. आख़िरी अशरे जा आख़िरी ॾिहाड़ा जेके हली रहिया आहिनि, इनशाअल्लाह अॼु 25 रमज़ान मुबारक आहे, 25 रोज़ो आहे. ऐं इन खां पोइ इनशाअल्लाह जॾहिं 26, 27, 28 आख़िरी कुझु ॾींहं जेके रहिजी वेंदा, अक्सर
अक्सर व बेशतर इहे कुझु ॾिहाड़ा असां नए महीने जी अचण वारी तयारी में लॻाए छॾींदा आहियूं। ईद जी ख़ुशियूं मल्हाइणु बेशक त बरहक़ आहे ऐं दीन इस्लाम जिथे असांखे माह रमज़ान जहिड़ो ख़ूबसूरत महीनो ॾिनो आहे उअं ई ईद उल फितर जहिड़ी ख़ूबसूरत ईद बि ॾिनी आहे, पर उन सां गॾोगॾु इहो न विसारिजे त ही आख़िरी लम्हात आसान लफ़्ज़नि में आख़िरी चांस आहे असां वटि, आख़िरी चांस आहे असां वटि, त असां हिन वक़्तु बि अगरि असां उन्हनि तमामु दीन जी जेके टीचिंग्स आहिनि उन्हनि ते पूरी तरीक़े सां न हली सघिया आहियूं, त हींअर बि वक़्तु आहे असां उन्हनि टीचिंग्स ते हली उहे अमल करे दीन इस्लाम जे ॿुधायल रस्ते ते हले पंहिंजी दुनिया ऐं पंहिंजी आख़िरत इनशा अल्लाह आमीन सुम आमीन सवारे सघूं था। असां जॾहिं दीन इस्लाम जी ॻाल्हि कंदा आहियूं या कंहिं बि कम जी ॻाल्हि कंदा आहियूं, अक्सर इहो थींदो आहे त इंसान हिकु ह्यूमन नेचर आहे, त जॾहिं बि उन ते जेका सुपर पावर हूंदी आहे उहा ॾिसी रही हूंदी आहे, उनजी अखि ॾिसी रही हूंदी आहे, त इंसान कमु सही कंदो आहे। ज़रूरु सुपर पावर खां हक़ उनजी अखि जेका आहे थोरी सी अॻियां पोयां थींदी आहे, त असां पंहिंजी मर्ज़ी जा कमु करणु लॻंदा आहियूं। हिकु ह्यूमन नेचर आहे, इहा इन में का सुठी या बुरी ॻाल्हि जी आहे ई न, हीअ हिकु ह्यूमन नेचर आहे। त जॾहिं उहो पार तव्हांखे ॾिसी रहियो आहे, तव्हांखे ख़बर आहे तव्हांजो चेक एंड बैलेंस थी रहियो आहे, त तव्हां बिल्कुलु सही कमु कंदो। पर जिथे तव्हांखे ख़बर पवंदी त हा जी थोरी देरि कुझु अॻियां पोयां नज़र थी आहे, त असां वरी चवंदासीं हलो चलो थी वियो करे वठंदासीं। पर जॾहिं ॻाल्हि रब्बे करीम जे ॾिसण जी थी थिए, ॻाल्हि उन ईमान जी थी थिए त अल्लाह ॾिसी रहियो आहे, त पोइ उनजो त को गैप न आहे, को पैमानो न आहे, को हिकु अहिड़ो सेकेंड न आहे जंहिंमें चइजे त का नज़र हटिजी वई, का नज़र नसानी न थी रही आहे। उहो त हर लम्हे, हर वक़्तु, हर साह खे ॾिसी रहियो आहे। असां जेको साह खणूं था उन हर हिकु साह जे हर हिकु पल मिनी माइनी सेकेंड खे ॾिसी रहियो आहे। रब्बे करीम जे ॾिसण जी ॻाल्हि कजे थी त रब पाण फरमाए थो त राति जी तारीख़ी आहे, हिकु जेको ईमान आहे न, ईमान वारे जो त अल्लाह ॾिसी रहियो आहे। राति जी तारीख़ी आहे, राति जी तारीख़ी में परे परे ताईं वॾा वॾा जबल आहिनि। जबल ज़ाहिर आहे राति जी तारीख़ी में तव्हां ज़रूरु ॾिठो हूंदो, जबल सिर्फ़ु ईअं शेप नज़र ईंदो आहे, कारो जबल नज़र ईंदो आहे। सो राति जी तारीख़ी में उहो कारो जबल आहे, उन कारे जबल ते कारा कारा पत्थर आहिनि जेके नज़र अची रहिया आहिनि। उन कारे पत्थरनि में मटी बि आहे, ज़ाहिर जबल आहे त पत्थरनि सां गॾु मटी बि आहे। उन मटी जे विच में वरी जबल कारो, जबल जे मथां पत्थर कारा, मटी ज़ाहिरा रोशनी आहे या राति जी तारीख़ी आहे, त मटी बि कारी, नज़र कुझु नथो अचे, इंसानी अखि जी ॻाल्हि थी कयां, नज़र कुझु नथो अचे, सभु कारो कारो नज़र अची रहियो आहे। उते वरी कारी का कीली हली रही आहे, को मटी जे विच में, उन मिट्टी जे विच में को कारी को चूंटी आहे, उहा हली रही आहे। उन चूंटी जा जेके कारा पेर आहिनि, सना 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 करे ज़ूम करे चूंटी जी पिक्चर ॾिठी हुजे त सना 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 पेर हूंदा आहिनि। सो उहे सना सना पेर आहिनि जेके हली रहिया आहिनि। राति जी तारीख़ी, कारो जबल, कारे जबल में कारा पत्थर, कारनि पत्थरनि में कारी मट्टी में उहा कारी चूंटी जा बि जेके सना पेर आहिनि हली रहिया आहिनि, उहे पेर जेके उन ते निशान ठाहे रहिया आहिनि मट्टी ते, रब उहो बि ॾिसी रहियो आहे। सो जॾहिं रब्बे करीम जे ॾिसण जी ॻाल्हि कजे थी ऐं इन ईमान जी ॻाल्हि कजे थी त रब ॾिसी रहियो आहे, त इंसान सिर्फ़ु इन अहसास सां ई तमामु उन्हनि बुरनि अमलनि खां बची थो वञे। अगरि इंसान इहो ईमान चऊं त था, असां लफ़्ज़ी माना में चऊं त था, पर अगरि असां इहो सोचणु, इहो सम्झणु, इहो अपनाइणु शुरू करे छॾियूं त रब ॾिसी रहियो आहे, अल्लाह ॾिसी रहियो आहे, त असां केतिरनि उन्हनि बुरनि अमलनि खां बची वञूं जेके हिन वक़्तु इंसान ग़फ़लत में करे रहियो आहे। अॼु पंहिंजी ट्रांसमिशन में उनजो ज़िक्र रखंदासीं इनशा अल्लाह, ऐं छो त इहे ई ॻाल्हियूं करे, इहे नंढियूं नंढियूं उहे ॻाल्हियूं आहिनि, इन्हनि जो मक़सदु, इन्हनि जो मफ़हूम वॾो आहे, पर ॻाल्हियूं नंढियूं नंढियूं ॻाल्हियूं आहिनि जेके असांखे पंहिंजी ज़िंदगी में शामिलु करणियूं आहिनि, ताकी असांजी ज़िंदगी बहितर थी सघे, सुठी थी सघे, सुठे मुसलमान वांगुरु ज़िंदगी गुज़ारे सघूं, सुठे इंसान वांगुरु असां ज़िंदगी गुज़ारे सघूं। सो रब ॾिसी रहियो आहे, इहो ख़्यालु पंहिंजे
ज़हन में पंहिंजे दिलनि में ज़रूरु आणियो ऐं इहो यकीन आणियो. अच्छा, असां कॾहिं कॾहिं ईअं बि कंदा आहियूं त असांखे ईअं लॻंदो आहे त शायदि जेके शयूं जेके थी रहियूं आहिनि ख़ुदा न ख़ास्ता केरु असांखे नुक़सानु पहुचाए वठंदो या केरु ॿियो असांजो फ़ाइदो कराए वठंदो त असां उनखे ॾिसी रहिया हूंदा आहियूं त न हे ॾिसी रहियो आहे, हिन जे साम्हूं सुठो कमु कंदासीं त असांखे फ़ाइदो थी वेंदो. पर इहो यकीन बि दिलि में ॾाढो हुजणु ज़रूरी आहे त दुनिया जूं तमामु ताक़तूं अगरि हिकु थी वञनि ऐं उहे चाहिनि त तव्हांखे फ़ाइदो पहुचाए सघनि त उहे नथियूं कराए सघनि जेसिताईं त रब न चाही रहियो आहे. बिल्कुलु उअं ई दुनिया जूं तमामु कुवतूं अगरि गॾु थी वञनि ऐं चाहिनि त तव्हांखे नुक़सानु पहुचाए सघनि त उहे नथियूं पहुचाए सघनि जेसिताईं त रब न चाहे थो. सो इनशाअल्लाह पंहिंजी ट्रांसमिशन में इहो ज़िक्र ख़ैर रखंदासीं. पंहिंजी ट्रांसमिशन में रब खे इनशाअल्लाह यादि कंदासीं. हर लम्हे ई यादि करणु खपे. ऐं जॾहिं तव्हां साह खणण जी ॻाल्हि कंदा आहियो, जीअं मूं ट्रांसमिशन जे आगाज़ में साह खणण जी ॻाल्हि कई, त साह बि जॾहिं तव्हां खणी रहिया हूंदा आहियो त ईअं लॻंदो आहे त उहो साह बि रब जी तस्बीह करे रहियो आहे. बिकॉज़ हिन काइनात में मौजूदु हर शइ अल्लाह जी तस्बीह करे रहियो आहे. ट्रांसमिशन खे अॻियां वधायूं था. ट्रांसमिशन जो आगाज़ जंहिं ख़ूबसूरत आवाज़ सां थियो, तिलावत क़ुरान पाक सां थियो. उन में आवाज़ जनाब हाफ़िज़ मोहम्मद बिलाल सुल्तान मुग़ल साहब जो आवाज़. ख़ूबसूरत आवाज़, ख़ूबसूरत किरत हमेशह उहो मुंहिंजी ट्रांसमिशन में कंदा आहिनि. उन्हनि जी ट्रांसमिशन सां आगाज़ असांजी ट्रांसमिशन जो थींदो आहे. उन्हनि जी आवाज़ सां ट्रांसमिशन जो आगाज़ अल्हम्दुलिल्लाह थींदो आहे. ट्रांसमिशन में साथ जामे शीरी जो बि आहे. करशी जामे शीरी जेको लाइफ रिफ्रेशिंग आहे, रौनक़ी रमज़ान जूं रौनक़ूं वधाए रहियो आहे. करशी जामे शीरी जेको ख़ालिस आहे, 100% प्योर अर्कियात सां ठहियलु आहे. पंहिंजे सहरो इफ़्तार में करशी जामे शीरी जो इस्तेमालु कयो. जेकॾहिं तव्हां चाहियो था त तव्हांजे सहरो इफ़्तार जूं ख़ुशियूं बिल्कुलु उअं ई ख़ालिस थी वञनि जीअं करशी जामे शीरी आहे. असांजी ट्रांसमिशन में सलाम रमज़ान जो किचन बि आहे. ॾाढो ज़बरदस्त हिसो मुंहिंजी ट्रांसमिशन जो, जेको जंहिंमें असां हर रोज़ु कुझु न कुझु ठाहिणु सिखंदा आहियूं. हर रोज़ु नयूं रेसिपीज़ ठाहिणु सिखंदा आहियूं. इनशाअल्लाह अॼु बि ज़रूरु असां कुझु न कुझु नयो सिखंदासीं. सलाम रमज़ान जे किचन जी तरफ़ मां वधी रही आहियां. फैसल असां सां गॾु आहिनि. अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम. छा हाल आहे फैसल? ठीक है हो, खुश है हो, तबीयत ठीक है? शुक्र है, बिल्कुल बेहतरीन. रमज़ान फैसल सफ़ा एंड ते अची वियो आहे. लिटरली रमज़ान मुबारक जो महीनो ईअं गुज़री वियो आहे. ऐं हींअर काफ़ी जॻहियुनि ते असांखे कंहिं हाणे मूंखे चयो त हिन रमज़ान में पूरा रोज़ा रखिया. छा चवंदा आहिनि त समझदार जे लाइ इशारो काफ़ी आहे. सो अल्हम्दुलिल्लाह ॾाढो ख़ूबसूरत, ॾाढो प्यारो रमज़ान. बिल्कुलु मौसम बि बहितर आहे. अल्हम्दुलिल्लाह ॾाढो ख़ूबसूरती सां गुज़री रहियो आहे. ऐं उन सां गॾोगॾु ख़ूबसूरती सां सलाम रमज़ान जे किचन में असां रेसिपीज़ बि ठाहे रहिया आहियूं. छा ठही रहियो आहे अॼु असांजे किचन में? अॼु असां ठाहियूं पिया तलो जे किचन में शाही टुकड़ा ठही रहिया आहिनि. ओहो हीअ असां ठाहींदासीं बनास्पति घी में. तलो बनास्पति घी जॾहिं मिठा ठाहींदा को शइ फ्राई कंदा मिठे जी, त हू घी में कंदा कयो. हुनमें फ्लेवर वधीक सुठो ईंदो बनिस्बत ऑयल जे. त हिते असां तलो बनास्पति घी गरम कयो आहे, जंहिंमें असां डबल रोटी जा स्लाइसिस विझंदासीं. विटामिन ए डी खां भरपूर आहे. लो कोलेस्ट्रॉल आहे. ओमेगा 3 6 मौजूदु आहे. 1 लीटर में, 3 लीटर में, 5 लीटर में, 10 पैक में, पाउचिस में ही तव्हांजे क़रीबी स्टोर ते मिले पियो. त अम्मा तलो में पकाओ, हमें सेहतमंद बनाओ. त हिते तलो बनास्पति जी रेसिपी ठही रही आहे. शाही टुकड़ा ठही रहिया आहिनि. सो असांखे फ्राई करण लॻा. डबल रोटी जा स्लाइसिस आहिनि. 4 पीस करे छॾंदासीं. वॾा ठाहींदो उहो बि करे सघो था अगरि कंट्रोल करे सघो था, छाकाणि त वॾा पीसिस जेके हूंदा आहिनि अक्सर टुटी पवंदा आहिनि. त हे सो इहो ईज़ी तरीक़ो आहे. इहो वधीक सही ईज़ी तरीक़ो आहे. 4 स्लाइस 5 स्लाइस वारो जेको पैकेट मिलंदो आहे न, हुनजा थोरा ब्रेड स्लाइस वॾा बि हूंदा आहिनि, मोटा बि हूंदा आहिनि ऐं फ्राई करण में ईज़ी थी वेंदा आहिनि. अहिड़ा स्लाइस वठी वठिजो. हुनखे पोइ तव्हां फ्राई कंदो. जॾहिं गोल्डन क्रिस्पी कलर अची वेंदो, मिक्स न थींदा मां हिकिड़ो हिनखे पलटाईंदो वेंदुसि स्लो करे न, त हे थींदा वेंदा. ही जॾहिं ब्राउन थियणु शुरू थी वेंदा त हीअ कढंदासीं. ॿिए पासे 1/2 लीटर खीर आहे, 1/2 लीटर खीर आहे ऐं खीर हिते बॉइल थियल आहे. हिन में असां विझंदासीं खंडु. पिसियल विझी छॾियो या साबित जीअं हूंदी आहे दानेदार, उहो विझंदो. 6 खाइण जा चमचा हिन में. ही छा थियो खंडु चमी चुकी आहे. कराची जो मौसम अहिड़ो आहे, कुझु नथा करे सघो. अच्छा, ही असां में कास्टर शुगर आहे न, शायदि रखणु सही थी वई आहे. त ही 6 खाइण जा चमचा असां हिन में खंडु ऐड करे छॾी आहे. ऐं खंडु जेसि ताईं खीर में मेल्ट थींदी त ही खीर मिठो थी वेंदो. ऐं हुनजे बाद असां हिन में विझंदासीं कस्टर्ड पाउडर ऐं हिते स्लाइसिस खे पलटाईंदा वञूं था. स्लाइसिस असांजा गोल्डन. चीनी त मुंहिंजे ख़्याल में हिन में असां नॉर्मल बि विझी सघूं था. नॉर्मल बि विझी सघो था. मोट पीसियल पई हुई. हा नॉर्मल बि हली वेंदी. जेका बि हुजे. कंडेंस मिल्क आहे त उहो बि विझी सघो था. कंडेंस मिल्क बि यूज़ थी सघे थो. हुनमें थोरो क्रीमी टेक्सचर. ऐं अगरि कंहिंजो दिलि चवे त हनी विझे. हा बिल्कुलु. हरूभरू जो सवाल. हा गुड़ बि विझंदा आहिनि. काफ़ी माण्हू अवॉइड कंदा आहिनि त ब्राउन शुगर यूज़ कंदा आहिनि. उहो ब्राउन शुगर यूज़. यस. हा अगरि इन हिसाब सां तव्हां सोचो था त पोइ यस, तव्हां ब्राउन शुगर या गुड़ जो बि इस्तेमालु
ऐं गुड़ बि वाइट वारो न कारो गुड़ हूंदो आहे न ओरिजिनल हूंदो आहे जो डार्क हा ब्राउन ओरिजिनल वारो असां हमेशह उन खां बचंदा आहियूं त को ख़राबु गुड़ आहे मेरो आहे वो बेसिकली असली उहो ई हूंदो आहे वाइट वारो जेको आहे न उन वठंदा की हुनमें केमिकल लॻल हूंदो आहे हा बसि हीउ कलर थी वियो हुनजो ऐं हिनखे असां कढी वठंदासीं हिकिड़े प्लेटर में इत्तफ़ाक़ शाही टुकड़ा इट्स लाइक वेरी बेसिक डिश कॾहिं मूं ठाहींदे ॾिठी कोन्हे दिस इज़ माय फर्स्ट टाइम ट्रेडिशनल डिश आहे ओरिजिनल ट्रेडिशनल डिश आहे काफ़ी इत्तफ़ाक़ आहे मतिलबु इहो अच्छा तव्हां फर्स्ट टाइम ॾिसो पिया मां फर्स्ट टाइम ठाहींदे ॾिसां पई अच्छा अच्छा ख़बर न आहे छो मतिलबु घर में मूंखे यादि न आहे त कॾहिं को शाही टुकड़ा ठहंदा हुजनि मां बि ईअं ॾिठो हुजे त कीअं ठही रहिया आहिनि अॼु फर्स्ट टाइम फैसल जे ॾिसी रही आहियां मां शाही टुकड़ा बसि हीअं हिननि खे कढी वठंदासीं क्रिस्पी थींदा न जीअं पापा हूंदा आहिनि हुन टाइप जा ई क्रिस्पी थियणु खपनि हुन खां छा थींदो पोइ हीउ खीर में वेंदा त टुटंदा न आहिनि ऐं ज़बरदस्त हिनजो फ्लेवर ईंदो आहे सही ऐं अगरि थोरो सो ईअं कॾहिं क्रिएटिविटी मुंहिंजे बि ज़हन में अची वेंदी आहे न फैसल ईअं असां अगरि थोरो सो हिन बनास्पति में थोरी सी खंड बि ऐड करे छॾियूं आहे त हिकिड़ा मिठा बिस्किट ठही वञनि हिकिड़ा ज़बरदस्त ठही वञनि न शेफ थी रहिजी वियसि मां फैसल अच्छा हिते खीर में जीअं असां खंड विधी त हीअ मेल्ट थी वई खंड हाणे छा कंदासीं कस्टर्ड पाउडर खणंदासीं हिते अधु कप खीर आहे ऐं हिन में असां 2 खाइण जा चमचा कस्टर्ड विझंदासीं इलाही घाटो न आहे करिणो 2 टेबल स्पून काफ़ी आहे 2 टेबल स्पून असां हिन में कस्टर्ड पाउडर कंहिं बि फ्लेवर जो तव्हां विझी छॾिजो हा घणो करे इहो ई कलर हूंदो आहे जेको वनीला आहे अगरि पिंक वारो विझणु चाहियो था त हू पोइ डिफरेंट थी वेंदो आहे थोरो अॼुकल्ह ख़ुशबू कुझु घणियूं न पियूं अचनि कस्टर्ड जी बि ख़ुशबू हिकदमि सां आई आहे अच्छा हे सो जी असां कस्टर्ड पाउडर ऐड करे छॾियो आहे खीर सां गॾु बॉइलिंग अची वई कस्टर्ड पाउडर हिन जे अंदरि ऐड कंदासीं ऐं हिनखे हल्को सो घाटो करिणो वधीक न असीं पचाईंदासीं गॾु हिन में विझंदासीं केवड़ा वाटर हिकु चांहि जो चमचो केवड़ा वाटर न त केवड़ा एसेंस फ्यू ड्रॉप अच्छा कंहिं बि मिठे में असां केवड़ा वाटर यूज़ करे सघूं था हा हर शइ में ताकी हुनमें हिकिड़ी ख़ुशबू अची थी वञे बहितरीनु क़िस्म जी बसि हीउ कस्टर्ड असांजो घाटो थी वियो चूल्हो मां बंदि पियो कयां वधीक हिनखे पचाइणो न इलाही घाटो न आहे करिणो छाकाणि शाही टुकड़ा आहे न हिन में थोरो सो पतलो हूंदो आहे हा पतलो बि प्लस ब्रेड बि त आई गेस थोरो सो कंदी हुनखे थिक हा हे थी वियो तयार शाही टुकड़ा बसि ब्रेड जा स्लाइसिस ऐं हिन जे मथां तव्हां हीअं पावर कंदा वेंदो ज़बरदस्त तरीक़े ते ईज़ी आहिनि यार शाही टुकड़नि खे माण्हू नालो ई आहे न शाही टुकड़ा ख़बर न केतिरी महिनत थींदी हूंदी ईज़ी पीज़ी डिश आहे मिठे बि बिल्कुलु ईज़ी खाइण में बि मज़ेदार हूंदी आहे हा बिल्कुलु ईअं ई आहे बिल्कुलु ईज़ी पीज़ी डिश आहे असां हमेशह मतिलबु नालनि खे ॿुधी मूंखे ईअं लॻंदो आहे त ख़बर न आहे केतिरी का वॾी का महान डिश आहे ठीकु आहे जी ज़बरदस्त तरीक़े सां तलो कुकिंग ऑयल जी रेसिपी असांजी ठही रही आहे तलो बनास्पति बेसिकली में असां हा चांदी जो वर्क अगरि आहे त ही ख़ूबसूरती अची थी वञे हिन में डिश में त ही लॻाई छॾिजो मथां खां ज़बरदस्त सो जी शाही टुकड़ा असांजा रेडी थी चुका आहिनि हिन में पिस्तो बादाम लास्ट में ऐं इनखे थधो करे छॾिजो गरम बि खाईंदा आहिनि माण्हू हल्को नीम गरम ऐं थधो बि खाईंदा आहिनि थधो आई गेस असां थोरो सो थधो ई हल्को नीम गरम सुठो लॻंदो आहे अच्छा मूं नॉर्मली असल में ठहियल हूंदो आहे न फंक्शंस में शादियुनि में त उहो हल्को सो ठहियल हूंदो आहे त उहो मतलब असांजे घर में बि अगरि ठहे थो पहिरीं फ्रिज में वेंदो आहे फ्रिज में ई रखंदा आहिनि अगरि कंहिंखे हा गरम खाइणो आहे त हू गरम खाई सघे थो नीम गरम खाई सघे थो अदरवाइज ही थधो सेम एस जे माण्हू खीर ऐं उन ते बि माण्हुनि जी पंहिंजी प्रायोरिटी हूंदी आहे त छा कंहिंखे छा पसंदि अगरि हिनखे वधीक तव्हांखे क्रीमी करिणो आहे त मथां खां क्रीम विझी छॾिजो थोरी सी ईअं करे न 2-3 चमचा 2 टेबल स्पून 3 टेबल स्पून मॉडर्न शाही टुकड़ा थी वेंदा असां हिन में ख़ुशि ओरिजिनल असांखे मॉडर्न शाही टुकड़ा न खपनि हाणे असां ठाहींदासीं करशी जामे शीरी जो शरबत जेको असां ठाहींदा इलायची फ्लेवर ठीकु आहे करशी जामे शीरी जो इलायची फ्लेवर ठही रहियो आहे 4 खाइण जा चमचा हिकु गिलास में ऐं सही हिकु जग में हाफ कप खां थोरो सो मथे ठीकु आहे सो करशी जामे शीरी जो शरबत बि असां वटि ठही चुको आहे करशी जामे शीरी जो इलायची फ्लेवर असां ठाहियो आहे 2 रेसिपीज़ असांजियूं तलो बनास्पति जी रेसिपी बि रेडी थी वई आहे ऐं करशी जामे शीरी जो शरबत बि रेडी थी वियो आहे गॾोगॾु टपाल मेज़बान जेका सहरो इफ़्तार में तव्हांजे मुंहिंजे घरनि में इस्तेमालु थींदी आहे ऐं जंहिंखां बिना सहरो इफ़्तार अधूरी आहे टपाल मेज़बान प्रीमियम डस्ट चांहि थैंक यू सो मच फैसल ज़बरदस्त रेसिपीज़ हर रोज़ असांखे सेखारण जे लाइ अॼु बि ॾाढी ज़बरदस्त रेसिपी असां सिखी आहे इनशाला ईअं ई ज़बरदस्त रेसिपीज़ असां अॻियां बि सिखंदा रहंदासीं अॻियां ट्रांसमिशन खे वधायूं था ख़ूबसूरत आवाज़ुनि जो साथ आहे ज़िक्र जो साथ आहे उन तरफ़ हलूं था असां गॾु जी फारूक इकराम साहब आहिनि जेके असां सां गॾु आहिनि उन्हनि खे गुज़ारिश करणु चाहियां थी फ़ाइका इकराम ओके फ़ाइका इकराम फारूक इकराम न आहिनि फ़ाइका इकराम आहिनि सो उहे असां सां गॾु आहिनि उन्हनि जी आवाज़ असां शामिलु कयूं था ऐं इनशाला उन खां पोइ ब्रेक जी तरफ़ हलंदासीं जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम वल
सलाम रमज़ान सगर एक दफ़ो ॿीहर तव्हां सभिनी साम्हूं हाज़िर आहियूं ट्रांसमिशन में कुझु ॿियनि साथियुनि जो साथ आहे उन्हनि जी तरफ़ हलूं था सगर अॼु दीन जी रोशनी में खोड़ कुझु सेखारण जे लाइ अहिड़ियुनि ट्रांसमिशन्स में त मौक़ो मिली वेंदो आहे त हिकु दफ़ो ॿीहर उन्हनि तमामु शयुनि जो रिविज़न थी वञे जेको तव्हां नंढपिण खां पढ़ंदा आया आहियो ॿुधंदा आया आहियो सिखंदा आया आहियो उनजो रिविज़न हिकु बहानो थी वेंदो आहे अहिड़ियूं ट्रांसमिशन त उनजो रिविज़न असां करे सघूं सो दीन जी रोशनी में खोड़ कुझु सेखारण जे लाइ सगर तशरीफ़ फरमा आहिनि ज़ाकिरा सैदा आलिया कामरान साहिबा पाण इस्लामिक स्कॉलर आहिनि वॾी महिरबानी तव्हांजी असांजी ट्रांसमिशन में हुजण जी ऐं इंशाअल्लाह तव्हांजा लफ़्ज़ ट्रांसमिशन में सजाईंदासीं इन सां गॾोगॾु ख़ूबसूरत आवाज़ूं असां सां गॾु तशरीफ़ रखनि थियूं मोहतरमा शाहताज शबीर साहिबा आहिनि जिन असांखे जॉइन कयो आहे गॾोगॾु सैदा सहर फातिमा साहिबा आहिनि जिन असांखे जॉइन कयो आहे इंशाअल्लाह हिननि जी आवाज़ पंहिंजी ट्रांसमिशन में ज़रूरु शामिल कंदासीं तव्हां ॿिन्ही जी बि वॾी महिरबानी ट्रांसमिशन खे जॉइन करण जी आपकी तरफ आना चाहूँगी आलिया साहिबा और आज ज़िक्र कुछ ऐसा हो गया है कि जिसका मुझे लगता है कि अगर ईमान उस पे पुख्ता हो जाए बेशक तो है लेकिन शायद लफ्ज़ी है दिल से हम उसको उस तरह से नहीं देख रहे या फिर वो तौबा नऊज़ बिल्लाह लेकिन वो शायद कोई वो खौफ ख़त्म हो गया है इंसान के अंदर से कि हम कहते तो हैं कि रब हर जगह मौजूद है रब हमें देख रहा है रब सब जानता है जो हो रहा है उसको पता है जो किसी को नहीं पता वो जानता है
لیکن رب دیکھ رہا ہے، اللہ جانتا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، اس پہ پختہ ایمان مجھے لگتا ہے کہ آج کے مسلمان میں ذرا کم دیکھا گیا ہے. اس حوالے سے آج گفتگو شروع ہوئی ہے. چاہتی ہوں کہ شروعاتی الفاظ آپ کے شامل ہو، پھر انشاءاللہ اس چیز کو سمجھنے کی اور اس کو اپنانے کی انشاءاللہ کوشش کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام تر تعریفیں، تمام تر حمد و ثنا لائق زیبا ہے اسی پاک پروردگار عالم کے لیے کہ جو کائنات کے تمام بادشاہوں کا بادشاہ اور کائنات کے تمام شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے. اور بعد حمد و ثنا تمام تر درود و سلام محمد و آل محمد پر. اور آپ کی بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ نے ایک بار پھر مجھے شریک عبادت کیا. سن ٹی وی کی بے حد شکر گزار ہوں، اور مہوش خاص طور پر آپ کی بہت شکر گزار ہوں کہ آپ ماشاءاللہ اتنے ہر پروگرام میں اتنے بہترین سوالات ہم سے پوچھتی ہیں، تاکہ ان سوالات کے ذریعے نہ صرف ہماری نالج میں اضافہ ہو سکے بلکہ ہمارے دیکھنے والے سننے والوں کی بھی نالج میں اضافہ ہو سکے. ابھی جیسے کہ آپ نے اتنا بہترین سوال کیا، خدا دیکھ رہا ہے، رب دیکھ رہا ہے. اگر اس خوف کو اگر ہم اپنی شخصیت کے اوپر طاری کر لینا تو یقیناً یہ جو ہم دوسروں کے دل دکھا دیتے ہیں، غیبتیں کر لیتے ہیں، چغل خوری کر لیتے ہیں، چوری کر لیتے ہیں اور بڑے سے بڑے گناہ کر لیتے ہیں، لیکن ہم لفظی طور پر جیسے کہ ابھی آپ نے جملہ کہا تمہیداً میں بھی اسی جملے کو لے کر آگے بڑھاتی ہوں کہ اگر ہم بظاہر تو کہہ دیتے ہیں بھائی رب دیکھ رہا ہے، جب ہمارے اپنے اوپر بات آتی ہے نا تو ہم کہتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، کوئی دیکھے نہ دیکھے خدا تو دیکھ رہا ہے نا. لیکن کاش ہم واقعاً یہ سوچ لیں کہ خدا تو دیکھ رہا ہے، یعنی ہم بڑے سے بڑا گناہ ہم اپنے والدین کے سامنے نہیں کر سکتے. بالکل ہم اپنے والدین کے سامنے چوری نہیں کر سکتے، اپنے والدین کے سامنے ہم شراب نوشی نہیں کر سکتے، اپنے والدین کے سامنے ہم کسی کو مار نہیں سکتے، اپنے والدین کے سامنے ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنی ذات سے اپنے والدین کو کوئی دکھ نہ دیں. کیوں؟ اس لیے کہ ڈر ہے ماں باپ کا. ڈر کے ساتھ ساتھ ایک عزت بھی ہے، احترام بھی ہے. تو ہم کیا وجہ ہے کہ ہم ماں باپ کے ڈر کی وجہ سے ان کے سامنے کوئی گناہ نہیں کرتے، لیکن ہم خدا کے سامنے یہ سوچ کر کہ خدا دیکھ رہا ہے، چلو کوئی بات نہیں، پروردگارہ میں نے تو یہ مجبوری کے تحت جھوٹ بول دیا تو بول دیا، پروردگارہ مجھے معاف کر دینا، میرا یہ مقصد نہیں تھا، میں نے یہ گناہ کر لیا، بس مجھے معاف کر دینا. لیکن یہ کیوں نہیں سوچتا کہ تم چاہے دنیا کے 7 پردوں کے اندر جا کے چھپ جاؤ، خدا تمہارے چھوٹے سے چھوٹے گناہ کو بھی دیکھ رہا ہے، خدا تمہاری چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو بھی ملاحظہ فرما رہا ہے. تو یہ خوف ہمیں اپنے اندر طاری کرنا چاہیے، اور اسی خوف کے تحت ہمیں یہ سوچنا چاہیے، اگر ہم یہ سوچ لیں کہ اگر خدا دیکھ رہا ہے تو یقیناً اس کی سزا بہت بڑی ہے. جو گناہ ہم چھوٹا سمجھ کے کریں ہو سکتا ہے خدا نے اس کی سزا بہت بڑی مقرر کی ہو. اگر اس چیز کو ہم لوگ سوچ لیں نا تو یقیناً ہمارے اندر یہ شخصیت کے ساتھ ساتھ بلڈ اپ ہو جائے گا کہ نہیں واقعاً خدا ہمیں دیکھ رہا ہے. اب ہم نے یہ کام نہیں کرنا، ہم نے کسی کا دل نہیں دکھانا، کیونکہ خدا ہمیں دیکھ رہا ہے، اور خدا کی پکڑ بڑی خطرناک ہے. خدا بڑا سخت پکڑ والا ہے. سورہ فجر میں بھی پروردگار عالم نے قرآن مجید میں آیت نمبر 14 میں ارشاد فرمایا کہ یقیناً تمہارا رب تمہیں دیکھ رہا ہے. تو جب قرآن کی زبانی اللہ نے کہہ دیا کہ خدا تمہیں دیکھ رہا ہے، تو اب اس چیز کو اگر ہم اپنے آپ پر طاری کر لیں اور اسی چیز کو سوچ کر ہم گناہوں سے پرہیز کریں کہ نہیں خدا تو دیکھ رہا ہے. چاہے رمضان المبارک میں یہ خوف بے شک ہمارے دل میں ہوتا ہے کہ ہم کچن میں جا کر پانی نہ پی لیں، نہیں خدا تو دیکھ رہا ہے. اگر ہم نے نظر بچا کے گھر والوں سے نظر بچا کے تھوڑا سا کھانا کھا لیا روزے کی کیفیت میں، نہیں خدا دیکھ رہا ہے، خدا بہت بڑی سزا دے گا. تو 30 دن کے لیے جب یہ خوف اپنے اوپر طاری کر سکتے ہیں تو عام زندگی میں کیوں نہیں طاری کر سکتے. یہ بڑی خوبصورت آپ نے بات کی، اور کہیں میں نے عالیہ کامران صاحبہ پڑھا کہ ہم جب گناہوں سے بچنے کی بات کرتے ہیں تو اس کے جب طریقوں کی بات کی جاتی ہے، اس خوف کو طاری کرنے کی بات کی جاتی ہے، تو اس پہ جو پہلا عمل سامنے توبہ تو بے شک ہے ہی، وہ تو توبہ کی تسبیح تو وہ کہتے ہیں کہ مسئلے کا حل ہے، وہ تو ہے ہی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ کہا یہ گیا اور پڑھا میں نے کچھ اس طرح کہ اگر آپ ہر وقت باوضو رہیں تو آپ کے اندر وہ چیز طاری ہونے لگتی ہے کہ نہیں. آپ کیونکہ ظاہر ہے آپ ایک باوضو، تو شاید میں غلط ہوں، آپ خدا تعالیٰ نے آپ لوگوں کو بہت علم دیا ہے، شاید آپ لیکن میری جو سوچ کہتی ہے کہ آپ جب وضو کی حالت میں ہوتے ہیں تو آپ ایک طریقے سے ایک عبادت ہے جو اپنے اوپر طاری کر رہے ہوتے ہیں، متقی بنتے جاتے ہیں. صحیح باوضو رہنا یعنی ایک طرح سے باطہارت رہنا، یعنی باطہارت باوضو جب آپ ہوں گے تو آپ خود بخود متقی پرہیزگار بنتے جاؤ گے. بے شک یہ فقط ہاتھ میں تسبیح لینے سے آپ متقی پرہیزگار نہیں بنتے، ماتھے پر سجدے کا نشان بنا کے آپ متقی پرہیزگار نہیں بنتے. آپ ہر وقت باوضو رہنے کی عادت ڈالیں. اب انشاءاللہ ماشاءاللہ آپ نے بہترین
سوال پوچھا ہے تو آگے چل کر میں انشاءاللہ آپ کو بہترین جواب بھی دوں گی کہ کس طرح اگر ہم ہر وقت متقی پرہیزگار ہیں باوضو رہ کر باطہارت رہ کر تو نہ صرف دنیا میں بلکہ آخرت میں بھی اس کے بڑے بڑے اجر ہیں. اور یہ علماء کرام عرفاء کرام نے واقعاً دیکھ کر بتایا کہ واقعی کئی ایسے لوگوں کو دیکھا. یہاں ملیر کا ایک واقعہ ہے. رضا نام کا نوجوان تھا, شہادت کے رتبے پر فائز ہوا, اور جب اس کی شہادت ہوئی ہے تو اس کے بعد کیونکہ اس کے قریبی رشتہ داروں کو نہیں پتہ چلا کہ اس کے قبر کہاں ہے, تو بہت عرصے کے بعد شکوک کی بنا پر کہ نہیں یہ واقعاً رضا کی قبر ہے, یہ کسی اور رضا کی قبر ہے, کیونکہ بظاہر وہ چھپا ہوا تھا لوگوں کی نگاہوں سے نا. اب جب لوگوں کو یقین نہیں آیا تو انہوں نے باقاعدہ کورٹ سے آرڈر لیا اور علماء کرام سے اس بارے میں مشورہ کیا. انہوں نے کہا جب شک آ گیا, شک کی بنیاد پر آپ بے شک قبر کشائی کر سکتے ہیں. باقاعدہ کورٹ کے یہ احکامات ہیں, اور باقاعدہ انہوں نے قبر کشائی جب کی ہے تو دیکھا رضا کی میت جو ہے وہ بالکل اسی طرح تر و تازہ ہے جیسے اسے ابھی دفنایا ہے. تو جب پوچھا اس کی والدہ سے کہ ماشاءاللہ آپ کا بیٹا کون سا ایسا عمل کرتا تھا کہ یہ ماشاءاللہ اس کی تو ڈیڈ باڈی بالکل اسی طرح سے ہے کہ یہ جیسے ابھی شہید ہوا ہے, تو اس کی والدہ نے بولا کہ یہ ہمیشہ رات کو سونے سے پہلے وضو کر کے سوتا تھا. اللہ اور ہمیشہ وضو نہ صرف وضو کرتا تھا بلکہ یہ سورہ اخلاص کی بھی تلاوت کیا کرتا تھا. اور یہ جب آپ یہ چیزیں آپ روٹین میں شامل کر لیں گے نا تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ کے کردار پر, آپ کی شخصیت پر بہت بہترین اثر ڈالیں گے. بے شک. اور جب یہ بہترین اثر آپ کے اور ہمارے اندر آئے گا تو یقیناً ہم نہیں بولیں گے کہ ہم متقی پرہیزگار ہیں. ہمارا کردار, ہمارا چہرہ, ہمارا اخلاص, ہمارا یہ کردار چیخ چیخ کے گواہی دے گا کہ ہم متقی پرہیزگار ہیں. بے شک بے شک بے شک بے شک ایسا ہی ہے. بڑی خوبصورت آپ نے بات کی. اور جب آپ باوضو ہونے کی بات کر رہی تھی تو ایک کہیں پڑھا ہوا مجھے یاد آ گیا کہ ہم کہتے ہیں نا کہ ہمیشہ ماہ رمضان میں تو ہمیں پتہ ہے کہ شیطان کو بند کیا جاتا ہے, شیطان کو باندھ دیا جاتا ہے, لیکن اگر آپ ماہ رمضان کے ساتھ ساتھ, لیکن وہ انسان آج کل تو مجھے لگتا ہے کہ انسان کا نفس سب سے بڑا شیطان ہے انسان کا. بے شک ایسے ہی ہے. تو آپ جب باوضو ہونے کی بات کرتے ہیں تو بڑی, کبھی آپ دین کی کتابیں پڑھتے ہیں تو کبھی ایسی کچھ آپ کے سامنے آ جاتا ہے, تو اس میں کہیں میں نے لکھا ہوا پڑھا کہ وہاں شیطان کا جو سب سے بڑا جو دشمن ہے نا, آپ جب اشرف المخلوق کی بات کرتے ہیں تو وہ ہے جو ہر وقت باوضو رہتا ہے. تو یہ ایک طرح سے تو ایک لائن ہے, لیکن جب اس کو آپ سمجھنے لگیں تو آپ کو سمجھ آتا ہے کہ آپ شیطان کے دشمن کیسے ہیں, کیونکہ آپ اس کی بات نہیں مان رہے. آپ اس کی بات نہیں مان رہے, وہ آپ سے غلط عمل کروانا چاہتا ہے لیکن آپ وہ نہیں کر رہے. وہ آپ کے دل میں شرک ڈالنا چاہتا ہے لیکن آپ وہ نہیں کر رہے کیونکہ آپ باوضو ہیں. اور جب آپ باوضو ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ وہ تقویٰ اختیار کیے ہوئے, پردہ آ جاتا ہے. بالکل آپ کی شخصیت کے درمیان جو پاکیزگی کا ایک پردہ ہے وہ وضو ہے, اور وضو نجاست کو قریب نہیں آنے دیتا. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا ہی بات. کوشش کرنا سی جو کہ ٹرانسمیشن سا گڈو گڈ کوشش کرنا سی تو تمام जेको साल आहे, तमामु जेका ज़िंदगी आहे उहा बावज़ू एतिरो त असां वॾनि अमलनि जी ॻाल्हि नथा कयूं. नंढियूं शयूं आहिनि जो ज़िंदगी में हम अपना के हम बहुत कुछ हम पा सकते हैं अगर हम ये छोटी छोटी बातें नंढियूं शयूं अगरि असां पंहिंजी ज़िंदगी में अपनायूं. इंसान गुनहगार आहे, ईअं हरगिज़ बि न आहे त तव्हां बिल्कुलु ई को हिकिड़े पासे खां ॿियो सिके जो हिकिड़ो पासो छॾे ॿिए पासे ते हलिया वञो. इहे नंढा अमल करण सां ई ज़िंदगी चवंदा आहिनि न त रोज़ा हज नमाज़ूं इहे इबादतूं आहिनि ई आहिनि, पर उहे इबादतूं जेके नंढियूं इबादतूं जेके ज़रिन ज़िंदगी में तव्हांजी शयूं आहिनि उहे जॾहिं तव्हां अपनायो था त उनजी ख़ूबसूरती पंहिंजी आहे. ऐं का ख़बर न आहे त आख़िरत में उहो ई तव्हांजी बख़्शिश जो सामान ठही वञे. असां सां गॾु शाहताज शबीर साहिबा आहिनि जेका तशरीफ़ फरमा आहिनि. ट्रांसमिशन जे हिन हिसे में उन्हनि खे गुज़ारिश करणु चाहियां थी त पंहिंजी ख़ूबसूरत आवाज़ शामिल कनि. जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम. ज़हरा द शोहर पीरा द पीरे मैं की दसावा के डमीरे कि मैं की दसावा के डमीरे कि तहतो सरा तो अरशे उलातई तहतो सरातो अरशे उलातई कि सारे का सारा उर्गवालीदा पढ़दा कसीदा हक दे वलीदा पढ़दा कसीदा
حق دے ولی دا تو رل کے سناواں رل کے لگاواں او نارالی دا پڑھدا قصیدہ. اور سب سے خوبصورت چیز کہ کعبے دا گوہر کعبے دے اندر کہ آیا بنا کے دیوار اندر کہ کعبے دا گوہر کعبے دے اندر ہو آیا بنا کے دیوار اندر. ہاں تیرا رجب دا ہے یاد منظر تیرا رجب دا ہے یاد منظر کہ کعبے چ پہلا او سجدہ علی دا پڑھدا قصیدہ حق دی ولی دا. اور سب کے دلوں کے نزدیک ترین جو شعر ہے کہ حکام والے ایک خاص والے او جڑا خاص والے زہرا دلالے کہ جڑا خاص والے زہرا دلالے. نو کے سناتوں ہاں نو کے سناتوں قرآن سنایا نو کے سناتوں قرآن سنایا کہ سب نو پڑھایا ہاں سب نو پڑھایا او کلمہ نبی دا پڑھدا قصیدہ. اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت خوب بہت خوب. ٹرانسمیشن کے اگیاں ودھائیوں تھا ذکر ॾाढो ख़ूबसूरत अलहमदुल्ला मुंहिंजी ट्रांसमिशन में थी रहियो आहे. हर रोज़ ही असांजी कोशिशि हूंदी आहे त कुझु अहिड़ियूं ॻाल्हियूं तव्हां ताईं पहुचायूं जंहिंसां दीन जो इल्म त हासिल कयूं पर अमली तौर ते उनखे अपनाए बि सघूं. हम जब भी दीन को सीखने की बात करते हैं तो हम पढ़ते बहुत कुछ हैं, हमें बहुत बहुत चीज़ें याद भी हो जाती हैं कि हिस्ट्री में क्या हुआ, इस्लाम कहाँ से शुरू हुआ, इस्लाम में कितनी कुर्बानियाँ हमने दी और कुछ. लेकिन जब अमली तौर पे इस्लाम के लिए कुछ करने की बात आती है तो हम कभी भी अपने आप से सवाल नहीं, हम ये ज़रूर सवाल करते हैं कि हमें क्या मिला है, हमने क्या दिया है, इसकी बात कोई नहीं करता और शायद कोई करना भी नहीं चाहता. क्योंकि अब जब दीन इस्लाम को आप देखें तो इस्लाम आसानी से नहीं मिला है हमें. इस्लाम में बहुत कुर्बानियाँ हैं, इस्लाम में करबला जैसी हकीकतें हैं, बिल्कुल है. तो इस्लाम इतनी आसानी से नहीं मिला, लेकिन हम कहते ऐसे हैं कि हमें क्या मिला, हम इस पे सोच रहे होते हैं. ये जो यकीन की बात है, मैं ज़रा इसको भी आज शामिल गुफ्तगू करना चाहती हूँ कि वो यकीन जो रब पर यकीन है, वो ईमान जो रब पर ईमान है, इस बात का यकीन, इस बात का ईमान कि जब तक वो नहीं चाहेगा एक पत्ता भी नहीं हिल सकता. और ये तो हकीकतन हम सबको पता है कि जो एक एक ज़रा कतरा कतरा पानी का गिर रहा है, जो एक एक पत्ता गिर रहा है, ये रब की मर्ज़ी से गिर रहा है. अगर और ये जितना भी कायनात में बड़ी, मुझे जब मैं ऐसी चीज़ें पढ़ती हूँ तो कभी कभार ऐसे जहन खामोश सा हो जाता है कि ये जो कायनात में आप देख रहे हैं कि परिंदे उड़ रहे हैं, इंसान चल रहे हैं, इंसान को तो चलो खुदा ताला ने अशरफुल मखलूक बना दिया. ज़रा इन चीज़ों पे गौर व फिक्र ज़रूर करेंगे. शुरुआत में यहाँ से करना चाहती हूँ कि ये जो रब पे यकीन, इस बात का यकीन कि जो हो रहा है, जो होना है और जो हो चुका है उसमें रब की रज़ा शामिल है. ज़रा इसको शामिल गुफ्तगू कर लीजिए. बहुत खूबसूरत आपका सवाल है और ये यकीन की मंजिल पर अगर हम जाके इस सवाल को सोचें और इस सवाल की गहराई में झांकने की कोशिश करें कि बेशक जनाब आदम अलैहिस्सलाम से लेकर अब तक और अब जो होगा क़यामत तक अब तक जो कुछ भी होगा वो रब की रज़ामंदी से होगा और जो रब चाहता है बहरहाल वो होता है. लेकिन अक्सर लोगों ने इसका गलत भी एक कॉन्सेप्ट बना लिया. वो उन्होंने क्या कहा, अगर किसी ने गुनाह भी किया ना तो उन्होंने ये कहकर अपने आप को तसल्ली दे दी, खुदा ने
चाहा तो हमने ये कर लिया, और खुदा की मर्जी यही थी। अब दायरे अगर किसी का हक खा लिया, खुदा की मर्जी यही थी। अब अगर किसी का दिल दुखा दिया, भाई खुदा की मर्जी यही थी, खुदा ने तुम्हारे चेहरे को बेनकाब कर दिया, खुदा की मर्जी यही थी। तो देखिए, हर अच्छी चीज़ को तो हम ये कह सकते हैं कि ये खुदा की मर्जी से होता है, लेकिन कुरान मजीद के ज़रिए भी, और हमें जहाँ तक अहादीस मासूमीन अलैहिस्सलाम बिलखसूस जनाब हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मिलती है। तफसीर नूरुस सक़लैन में, 14 सितारे में, बिहारुल अनवार में और नहजुल इसरार में, मखज़न विलायत में, इन तमाम किताबों में हमें जनाब हबीब खुदा की मुख्तलिफ अहादीस मिलती हैं, जिसमें जनाब हबीब खुदा ने इरशाद फरमाया, खुदा ने तुम्हारे लिए 2 रास्तों को मुकर्रर किया। एक रास्ता है अच्छा रास्ता, सीधा रास्ता, और एक रास्ता है गलत रास्ता। सीधे रास्ते पर बेशक तुम्हें बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। आगाज़ सफ़र में ही हमें बेशुमार मुश्किलात नज़र आती हैं, लेकिन वो रास्ता जाएगा बहरहाल जन्नत की तरफ, सिरात मुस्तकीम की तरफ। अब दुनिया ने अब तक सिरात मुस्तकीम को समझा ही नहीं कि सिरात मुस्तकीम है क्या। अगर दुनिया सिरात मुस्तकीम को समझ जाती ना, तो मेरे हाल से ये जो गुमराहियों के रास्ते दुनिया ने इख्तियार कर लिए ना, वहाँ की तरफ ना जाते। तो जनाब हबीब खुदा ने मस्जिद नबवी के मिंबर पर जब ये ऐलान किया कि दुनिया वालों, जहाँ तमाम औलाद आदम चल रही हो, ख़बरदार अगर अकेला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम एक रास्ते पर चल रहा हो ना, तो उस रास्ते को इख्तियार करना जहाँ अकेला अली चल रहा हो। तमाम औलाद आदम जिस रास्ते पर चल रही हो, उस रास्ते पर ना जाना। तो लोगों ने पूछा, बिलखसूस सहाबाए कराम माशाल्लाह, वो तो परवाने हैं शम्मे रिसालत के, तो उन्होंने पूछा, या हबीब खुदा, ये सिरात मुस्तकीम है क्या? तो इतने में जनाब हबीब खुदा ने अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का हाथ बुलंद करके मिंबर नबवी से बुलंद करके फरमाया, हाज़ा सिरातुल मुस्तकीम। अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम सिरातुल मुस्तकीम है, जो अली के रास्ते पर चला वो गुमराहियों के रास्तों से हट गया। तो अब हम आते हैं आपके सवाल की तरफ कि जहाँ दुनिया सिरात मुस्तकीम का अगर रास्ता इख्तियार कर ले, हक़ का रास्ता इख्तियार कर ले, तो ये यकीनी और बेयकीनी की जो एक सोच है, इससे निकल जाएगा। अब ये हम यकीन अगर खुदा के ऊपर रखना चाहते हैं, तो हमें सबसे पहले खुदा के उन बंदों को समझना पड़ेगा कि जिन्हें खुदा ने अपनी हुज्जत बना के कायनात में भेजा। हम उन हुज्जतों को अगर समझेंगे ना, तो हमें समझ में आएगा कि मोहम्मद इतना खूबसूरत है तो खुद खुदा कितना खूबसूरत होगा, अली का अदल इतना बुलंद है तो खुद खुदा कितना बड़ा आदिल होगा, फातिमा ज़हरा की इस्मत इतनी बातहारत है तो खुद खुदा कितना बाइस्मत होगा, जनाब इमाम हसन अलैहिस्सलाम इतने हसीन है तो खुद खुदा कितना हसीन होगा। हुसैन जो माशाल्लाह, जैसे कि अभी आपने बताया कि दीन इस्लाम में बड़ी जद्दोजहद के बाद हमें दीन इस्लाम मिला, लेकिन हमने फ़कत सुन लिया, हमने किताबों में पढ़ लिया, हमने इतनी गज़वात को पढ़ा कि जनाब हबीब खुदा ने राह इस्लाम में कितनी गज़वात में जनाब हबीब खुदा ने इस्लाम की खातिर कुर्बानियाँ दी। बिलखसूस बीबी खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा ने अपना पूरा माल दीन इस्लाम पर कुर्बान कर दिया। फ़कत हमने पढ़ा, क्या हमने कभी समझा? क्या कभी हमने अपने आप से सवाल किया कि उन्होंने दिया, हमने क्या दिया? हमने तो कुछ भी नहीं दिया ना। जहाँ देने की बात आती है तो सदका भी हम अगर 1000 रुपये हमारे पास शॉपिंग के लिए रखे हों, बच्चों की आइसक्रीम वगैरह के लिए रखे हों, तो हम उसमें से भी 100 रुपये या 20 रुपये फ़कीरों को दे देते हैं सदक़े के नाम पर। ये नहीं देखते कि हमें अहकामात क्या मिले कि जो चीज़ तुम्हें सबसे ज़्यादा पसंद है वही चीज़ सदका कर दो। और ये दर्स तो हमें जनाब फातिमा ज़हरा ने दिया कि उन्होंने अपनी शादी का जोड़ा अगले ही दिन खैरात में दे दिया। काश हम इस दर्स से कुछ सीखते तो सही, हमने फ़कत सुन लिया, समझ लिया, काश अप्लाई भी कर लें अपनी शख्सियतों में। अगर अप्लाई कर लें तो हम यकीन की मंजिल पर पहुंच सकते हैं और फिर हम दीन इस्लाम की कुर्बानियों को भी समझकर उनकी कद्र कर सकते हैं। बेशक बेशक। और जहाँ देने की बात आती है, जिस तरह आप फरमा रही थी कि हम बच्चों के लिए आइसक्रीम के पैसे रखते हैं और सब चीज़ें, तो एक छोटा सा अमल है, शायद मेरी वो जगह नहीं है, वो औकात नहीं है कि मैं ये बोल सकूं, लेकिन अपनी ज़िंदगी से मुआशरे की हकीकतें देख के एक छोटी सी चीज़ जो मैं यहाँ शामिल करना चाहती हूँ कि हम लोग देखें, हमें हर बंदे को अपना एक हिसाब पता होता है कि मेरा महीने का ये हिसाब है। अब वो 10 रुपये हो, 100 रुपये हो, 1000 रुपये, हर बंदे को पता होता है। अब उस 1000 रुपये में जो आपको पता है कि आपकी ज़रूरत है, अब उस 1000 रुपये से जितने ज़्यादा पैसे हैं, बहुत ऐसे मानने वाले हैं जो वो दे देते हैं, अल्लाह की राह में दे देते हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर जब आपके पास हैं ही वो 1000 रुपये और उस 1000 रुपये में से आप कहें कि ये मैं इतने पैसे निकाल के मैंने अलग किए हैं, मैंने अपनी ज़रूरत को साइड पे रखा और अल्लाह की राह में ख़र्च किया है, तो ये जब आप ईमान अपने अंदर अपनाते हैं तो यकीन करें वो फिर 1000 कब वो 10 में और फिर लाख में
انٹیک اس کی تو کوئی حساب ہی نہیں ہے نا کہ وہ کتنا دگنا ہوتا ہے. تو آپ یقین کریں کہ یہ ایک ایکسپیریمنٹ ہے جو میں نے اپنی زندگی میں کیا ہے. میں حقیقتاً بتا رہی ہوں کہ یہ ایکسپیریمنٹ میں نے جو اپنی زندگی میں کیا ہے. اور پھر آپ کو جب وہ جو سلسلہ شروع ہوتا ہے نا, پھر آپ نہیں اندازہ لگا سکتے کہ وہ سلسلہ کہاں سے جا رہا ہے. وہ جو جنت کی لہروں کی بات ہو رہی ہے نا, تو وہ آپ اس لہروں کا احساس آپ کو یہی مل جاتا ہے. آپ کو وہ احساس ہونا اسٹارٹ ہو جاتا ہے کہ وہ لہریں وہ اس طرح سے ہیں جن کو کوئی روک نہیں سکتا, جن کو کسی پیمانے میں کوئی بند نہیں کر سکتا. انشاءاللہ ٹرانسمیشن میں چھو تو صراط المستقیم جو بھی ذکر تھیو आहे ऐं جنت جی خوبصورتی جو ذکر کا ॾाढो ضروری आहे. ہم جہنم کی آگ سے تو بچوں کو ڈراتے ہیں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہمیں جنت کی خوبصورتی بھی بیان کرنی چاہیے ساتھ ساتھ. تو انشاءاللہ وہ بھی ضرور ٹرانسمیشن میں بیان کریں گے. وقت ہے بریک, جو تہاں سے ملاقات کی تو کچھ ہی دیر میں. سلام رمضان میں. سلام رمضان سگر ایک دفعہ بیر تاں سبنی سامو حاضر ہیں. الحمدللہ خوبصورت ॻाल्हियुनि सां अॼु मुंहिंजी ट्रांसमिशन सजी रही आहे. हूअं बि अहिड़ियूं ख़ूबसूरत जॾहिं महफ़िलूं थींदियूं आहिनि त रहमतनि ऐं बरकतुनि जो सिलसिलो त हूअं ई जारी सारी हूंदो आहे. उहो बि वरी माहे रमज़ान में हुजे त छा ही ख़ूबसूरत ॻाल्हि आहे. मुक़द्दस जब महफ़िलों की बात होती है तो वैसे ही नूर जो है वो शामिल हो जाता है. फिर वही महफ़िलें जब माह रमज़ान में सजती हैं तो फिर वो हम आम अल्फाज में कहते हैं ना, सोने पे सुहागा हो जाना, नूर आला नूर हो जाता है. नूर आला नूर हो जाता है. बिल्कुल, کیا ہی خوبصورت بات کی آپ نے. سیدہ سحر فاطمہ صاحبہ تشریف فرما ہیں ٹرانسمیشن جہن حصے میں ان کی گزارش کرنا چاہاں تھی تو پنجی خوبصورت آواز رکھن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام تعریفیں, تمام حمد و ثنا اللہ کے لیے ہے, اور درود و سلام محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے پہلے تو میں شکر ادا کرنا چاہوں گی سین ٹی وی کا, جنہوں نے مجھے ذکر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہاں رجوع کیا. ایک نعت کے چند اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر اجازت ہے. بسم اللہ. یا محمد یا محمد یا سبحان اللہ. کیا ہی بوت, کیا ہی خوبصورت بات, اور کیا ہی خوبصورت انداز میں آپ نے ماشاءاللہ پیش کی ہے. اور اسی خوبصورتی کو آگے بڑھاتے ہوئے خوبصورت الفاظ آپ کے شامل کریں گے عالیہ کامران صاحبہ. اور کیونکہ جنت کی بات کچھ دیر پہلے ہو رہی تھی, میں اسی ذکر کو آگے بڑھانا چاہتی ہوں, کیونکہ
دین اسلام کو ہم نے، میں اکثر اس بات کا ذکر کرتی ہوں کہ ہم نے بڑا مشکل کر کے لوگوں کے سامنے پیش کر دیا ہے. ایک ہیومن نیچر ہے، ایک عام انسان کی نیچر ہے کہ جب بھی آپ کسی چیز پہ سختی کرتے ہیں تو وہ اس سے بھاگتا ہے. بے شک. اور ہم آج جب اپنے بچوں میں دین اسلام کی تعلیم ہم جب منتقل کرنا چاہتے ہیں تو ہم سختی سے بے شک دین اسلام میں سختی ہے، لیکن جہاں سختی ہے، جہاں اتنی سختی ہے، وہاں اتنا کچھ دین اسلام میں قرب محبت ہے، اور ایسی محبت جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والی محبت رب کائنات کی ذات. تو اس چیز کو میں سمجھنا چاہتی ہوں، اور میں جنت کا ذکر اسپیشلی خواتین کے لیے اور خواتین کے حوالے سے میں چاہتی ہوں کہ وہ ذکر ہو، کیونکہ ہم الحمدللہ اب آج ٹرانسمیشن میں ہم سب خواتین تشریف فرما ہیں. آئی ایم شیور کہ بہت ساری ایسی خواتین ہوں گی جو ہمیں اس وقت دیکھ رہی ہوں گی، اور وہ احساس کو ایک دفعہ دوبارہ پڑھا تو ہے، بے شک پڑھا ہے، جانتے بھی ہیں، لیکن اس کا ذکر کر کے اس احساس کو دوبارہ میں تازہ کرنا چاہتی ہوں. وہی جنت جن کی جو شہزادی ہیں، تو جنتوں کے سردار تو بے شک ہمیں پتہ ہے، لیکن پھر عورتوں کی جنت کی شہزادی، ان کے حوالے سے بھی چاہوں گی کہ ذکر ہو، اور اس دروازے کا بھی ذکر ہو جو خاص طور پہ روزے دار کے لیے مخصوص کیا گیا ہے. ذکر ذرا شامل ہو جائے. سبحان اللہ. ہماری ذات قربان جائیں ان پاک ہستیوں کے اوپر کہ جنہوں نے ہمیں حقیقی معنوں میں دین اسلام سے روشناس کرایا، سبحان اللہ. اور جنت کی خوبصورتی کو کتنے بہترین لفظوں میں بیان فرمایا. دیکھیں واقعاً آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ ہم اگر بچوں کو ڈراتے ہیں کہ بیٹا یہ کام نہ کرنا، جہنم میں چلے جاؤ گے، اور جہنم میں بہت سخت آگ ہے، وہاں پہ ایسا عذاب ہے، ویسا عذاب ہے، اور ایسے قسم کے کھانے وہاں پہ پیش کیے جائیں گے. لیکن جب ہم جہنم کا خوف دلا رہے ہیں تو جنت کی خوبصورتی کو کیوں نہیں بیان کرتے کہ جنت میں کتنی خوبصورتی ہے. یہاں پر میں ایک مختصر سا ایک تھوڑا سا واقعہ بیان کرنا چاہوں گی کہ جب شداد کے سامنے جناب داؤد علیہ السلام نے بیان کیا کہ جنت اگر تم لوگ نیکی کرو گے نا، اگر تم لوگ راہ خدا میں صدقہ خیرات کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں جنت عطا کرے گا. تو اس نے ایک بار، کیونکہ اپنے آپ کو خدا کہتا تھا، تو اس نے پوچھا کہ جنت میں کیا کیا ملے گا. تو جناب داؤد علیہ السلام نے جنت کی خوبصورتی کو بیان کیا، فرمایا کہ جنت میں تم جو سوچو گے تمہیں وہاں ملے گا. یعنی اس کی سب سے بہترین مثال دور حاضر میں کربلائے مولا ہے، کہ جس نے اس مثال کو، اس جملے کو سمجھنا ہے نا، 40 پر مشی کے درمیان اگر آپ کسی بھی چیز کے بارے میں سوچیں گے نا، مثال کے طور پر بڑی پیاس لگ رہی ہے، پانی ہونا چاہیے، اگلا قدم آپ کو پانی مل جائے گا. اگر آپ یہ سوچیں ہو با خدا یہ میرا خود آزمایا ہوا ہے، میں نے الحمدللہ کربلا میں مشی کی ہے، میں نے سوچا کہ مچھلی کھانے کا بڑا دل چاہ رہا ہے، 2 قدم بھی نہیں چلی تھی مجھے مچھلی مل گئی. اور ایسی ایسی نعمتیں اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ تو مثال کے طور پر دنیا میں ہمیں دکھا رہا ہے کہ ایسی چیزیں جو تم سوچو گے تمہیں جنت میں ملیں گی. تو جب داؤد علیہ السلام نے یہ بیان کیا نا کہ جنت میں جو سوچو گے تمہیں ملے گا، تمہیں دودھ کی نہریں ملیں گی، تمہیں شہد کی نہریں ملیں گی، تمہیں کوثر و تسنیم ملیں گے، تمہیں طرح طرح کے باغات ملیں گے، تم کبھی بھی وہاں بوڑھے نہیں ہو سکتے، جوان رہو گے. اور ہمیشہ جس پھل کے درخت کی طرف تم اپنا ہاتھ بڑھاؤ گے نا، تو پھل کا درخت جو ہے نا وہ خود بخود تمہاری طرف جھکے گا، اس کی شاخ خود بخود تمہاری طرف آئیں گی. اور یہ نہیں کہ ہر شاخ پہ، صرف ہر درخت پہ جیسے دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک قسم کا پھل ملتا ہے، جنت کے درختوں میں ایک درخت کے اندر آپ کو 70 قسم کے پھل ملیں گے، 70 قسم کے پھل. اور یہ میرا لفظی بیان نہیں، یا میرا جوش خطابت یا فن خطابت کا جملہ نہیں ہے، کتاب کا حوالہ تفسیر نور الثقلین میں موجود ہے کہ آپ جو سوچو گے، آپ ایک بار ہاتھ بڑھاؤ گے، درختوں کی شاخیں خود بخود آپ کے ہاتھوں میں آ جائیں گی. اور جو سوچو گے، مثال کے طور پر نمکین کھایا، میٹھا کھانے کو دل چاہ رہا ہے، میٹھا آپ کو خود بخود اسی درخت سے ملے گا. یعنی خدا کتنا قادر ہے کہ وہ ایک درخت سے آپ کو نمکین، میٹھی سب غذائیں فراہم کر رہا ہے. تو جب جناب داؤد نے، یہ مختصراً بیان کرتی ہوں، جب جناب داؤد نے بیان کیا تو شداد نے اکڑ تھی اس کے اندر، اور فرعون سمجھتا تھا اپنے آپ کو، اس نے کہا بس یہ سب چیزیں، یہ کام کرنے پہ تو خدا کو ماننے کی کیا ضرورت ہے، یہ ساری چیزیں تو میں بنا دیتا ہوں. اس نے 300 سال تک زندہ رہا، اللہ نے اسے زندگی عطا کی. اس نے دنیا بھر سے جواہرات کھنگال لیے، دفینے اگلوا
کھلوائے اس نے کہ یہ تمام چیزیں آ جائیں، اس نے جنت بنا ڈالی. یہاں تک کہ جب تک وہ کہتے ہیں نا، پہلا آپ کا سوال تھا کہ جب تک خدا نہ چاہے تب تک کچھ نہیں ہو سکتا. اس نے جب دریا بنائے نا، دودھ کی نہر بنائی، تو دودھ کی نہر کی صفت کیا ہوتی ہے؟ جب دودھ کی صفت کیا ہوتی ہے؟ دودھ اگر ایک جگہ رکا رہے نا تو وہ بدبو پیدا کرتا ہے. اب وہ خدا تو نہیں تھا، خدا تو ہر شے پر قادر ہے. بھائی جنت میں جو دودھ کی نہریں بہ رہی ہیں وہ تو مستقل بہ رہی ہیں اور یہ تو روان ہے. اب اس نے سوچا کہ یہاں پہ میں نے دودھ کی نہر تو بنا دی ہے، تو یہ ان میں روانی کس طرح کروں؟ خدا کو اس کے اوپر ترس آیا. یعنی آپ یہ دیکھیں خدا اپنے بندوں پر کتنا رحم کرتا ہے. یہ جو آپ نے ابھی بیان کیا نا، 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے. یہ وہ 70 والا 70 نہیں ہے، عربی زبان میں 70 کہتے ہیں لا تعداد ماؤں کو. یعنی خدا تو اتنا محبت کرنے والا ہے. تو خدا نے جبرائیل کو بھیجا اور جبرائیل سے فرمایا جبرائیل اپنے پروں کو ہوا دو. جبرائیل نے پروں کو ہوا دی، اس کی دودھ کی نہر میں روانی آتی گئی. یعنی آپ یہ دیکھیں جب انہوں نے جنت بنا ڈالی کہ میں نے بھی جنت بنا ڈالی، اور یہ الگ بات ہے کہ وہ جنت اپنی دیکھ نہیں سکا، اسی مقام پر اس کی روح قبض ہو گئی. تو اب یہ دیکھیں جب انہوں نے جنت بنائی نا تو اس نے لوگوں میں بیان کیا کہ لوگوں دیکھو جنت تم نے دیکھنی ہے نا، میں نے ایک جنت بنائی ہے، سونے کے درخت ہیں اس یہاں پہ، اور ایسے ایسے میں نے شہد کی نہریں جاری کی، ایسے ایسے دودھ کی نہریں جاری کی. ہر درخت سونے کا یاقوت کا بنا ہوا پہاڑ ہے. یعنی آپ یہ دیکھیں یہ تو دنیاوی جنت ہے نا، لیکن اگر ہم وہاں عرش والی جنت کے بارے میں سوچیں، جنت کے بھی طبقات ہیں. یعنی جیسے جہنم کے طبقات ہیں نا، اسی طرح جنت کے بھی طبقات ہیں. ان میں سب سے بہترین طبقہ وہ طبقہ ہے کہ جہاں پر شہزادی کونین جناب فاطمۃ الزہرا صلوات اللہ علیہا اپنے چاہنے والوں کی شفاعت فرمائیں گی، اور اس طرح اپنے چاہنے والوں کو گناہ گاروں کے درمیان سے چنیں گی جس طرح کوئی پرندہ دانہ اٹھاتا ہے. اس طرح وہ اپنے چاہنے والوں کو اٹھائیں گے. اور پھر کیونکہ جنت کے 8 دروازے، ان میں ایک دروازہ وہ دروازہ ہے کہ جہاں پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ، اور یہ جناب جابر بن عبداللہ الانصاری سے بھی روایت ہے کہ انہوں نے ایک روز خواب میں دیکھا کہ جیسے میدان محشر سجا ہوا ہے اور تمام لوگ جنت کے باہر انتظار کر رہے ہیں. ان میں ایک دروازہ ایسا ہے ریان، اس دروازے پر بہت سارے لوگوں کا ہجوم ہے اور وہ اس دروازے سے تیزی کے ساتھ آگے جا رہے ہیں. تو جناب جابر نے پوچھا خواب کی حالت میں کہ یہ میں سمجھ نہیں پا رہا یہ دروازہ کون سا ہے. تو ہاتف غیبی سے صدائے جابر پہچانو یہ وہ دروازہ ہے جہاں پر روزے دار جا رہے ہیں. اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا ہی خوب بات. اور مجھے لگتا ہے کہ عالیہ کامران صاحب یہ صحیح طریقہ ہے اسلام کو اپنے بچوں تک منتقل کرنے کا. بڑے خوبصورت طریقے سے آپ بتاتی ہیں. تو یہ صحیح طریقہ ہے اسلام کو ہمارے بچوں تک منتقل کرنے کا. ہم نے نہ جانے کون سے طریقے، اب تو ہم ماہ رمضان ایک موقع مل جاتا ہے جس پہ آپ 2 الفاظ بول جاتے ہیں. ہم نے نہ جانے کون سے طریقے ایک اپنا دیے ہیں. ہم پہلے بھی یہ بات کر رہے تھے کہ جس کتاب سے ہمیں ہر وقت ہمیں سیکھنا چاہیے، جس کتاب میں زندگی کا پورا حوالہ ہمارا موجود ہے. ہر مشکل بعد میں آتی ہے، حل پہلے نکلا ہوا ہوتا ہے. بیماری بعد میں آتی ہے، حل پہلے اس کتاب میں. لیکن ہم نے اس کتاب کو بھی خود کو مقدس بنا کے، بے شک کہ مقدس کتاب ہے، لیکن ہم نے اس کو اتنا معیوب، معذرت کے ساتھ اگر میں کچھ غلط الفاظ استعمال کر جاؤں، لیکن یہ حقیقی دنیا میں ہو رہا ہے کہ ہم نے اس کو اتنا خود سے دور کر دیا کہ آج جب ہمیں کوئی جواب چاہیے تو ہم 4 اور لوگوں کے پاس جاتے ہیں، اس کتاب کو نہیں کھولتے، کتاب کو کھول کے نہیں دیکھتے. بالکل. اور وہ حوالے جو جنت کی ہم بات کر رہے ہیں وہ موجود اس کتاب میں، لیکن ہم موجود ہے. بالکل ہم مطالعہ ہی نہیں کرتے. ہم چاہتے ہی نہیں ہیں کہ ہم دیکھیں. ہمیں وہ اچھا لگتا ہے جو ہمارے مطلب کی بات کر جائے، ہم اس کی بات سنتے ہیں کیونکہ وہ ہمارے مطلب کی بات کر رہا ہوتا ہے. اور پھر آپ جب اتنی خوبصورت باتوں کی بات کرتے ہیں، پھر آج جو ذکر ہمارا الحمدللہ شروع ہوا ہے، خواب کی آپ نے بات کی. خواب کی بھی مجھے ایسا لگتا ہے عالیہ صاحبہ، ہم جب خواب کی بات کرتے ہیں، اور پھر ظاہر خواب کا بھی دین اسلام میں ایک مقام ہے، اور یہ صرف ہم عام انسان کی بات نہیں کر رہے، ہم ان کی بھی بات کر رہے ہیں جو بڑے بڑے ہمارے اولیاء کرام ہیں، انہوں نے بھی خواب دیکھے، انہوں نے بھی خواب کا ذکر کیا. ہمارے پاس ایک بہت کامن ایک چیز ہے کہ ہم جیسے ہی خواب دیکھتے ہیں ہم 4 لوگوں کو بتا دیتے ہیں. کہیں میں نے پڑھا کہ اس کی بھی ممانعت ہے دین میں. بالکل ہے. اور دیکھیں سب سے پہلے جہاں خواب کو ہمیں سمجھنا ہے تو ہمیں تعبیر نامہ جناب یوسف علیہ السلام کا مطالعہ کرنا چاہیے. مطلب اپنا خواب ہمیں کسی بھی نہ ایسے جاہل سے بیان نہیں کرنا چاہیے کہ جس کو نہ خود دین کا علم ہو نہ دنیا کا علم ہو. بس کہا جاتا ہے، علماء کرام بیان کرتے ہیں کہ جو پہلی تعبیر دے گا نا، حقیقت میں اگر خواب کی تعبیر اچھی بھی ہوگی نا، مثال کے طور پر آپ نے خواب میں دیکھ لیا کہ سانپ ہمیں نظر آ گیا،
अब ख्वाब देखकर नफ्सियाती तौर पर असर क्या होता है, सांप वैसे भी वो मूज़ी जानवर है, नाम ले दो तब भी रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अब ख्वाब में देख लिया तो हमारे जहन में एक तसव्वुर आ गया, इसका मतलब तो बहुत ख़तरनाक होगा। अब हमने अपनी खाला से, अपनी नानी से, अपनी फुप्पी से, अपने जानने वालों से बयान कर दिया, भाई मैंने ख्वाब में सांप देखा। पहला उन्होंने इशारा किया तो कोई तुम्हारा दुश्मन है, अल्लाह, तो अब वाकई आपका कोई दुश्मन वाकई नहीं भी होगा, वो हो जाएगा आपका दुश्मन। इसीलिए कहा जाता है जनाब हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वही पहला जुमला मैं फिर दोबारा इसी जुमले की तरफ आऊँगी, हम मोहम्मद को मानते हैं, मोहम्मद की नहीं मानते। तो अगर हम उनकी माने ना तो हमें पता चलेगा, हमेशा अपना ख्वाब अहले इल्म से बयान करो। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम उन्हें मिसाल बनाकर कायनात में भेजा कि सबसे ज़्यादा जो इल्म उन्हें अता किया, खूबसूरती तो उनके अंदर थी ही, लेकिन जो इल्म उन्हें अता किया वो था ख्वाबों की ताबीर बताने का इल्म, कि वो ख्वाबों की ताबीर बताया करते थे। और यही वजह है कि हम उस दीन से वाबस्ता हैं कि जहाँ पर हम गुमराह हो ही नहीं सकते। अगर हम खुद चाहें तो हम गुमराह नहीं हो सकते। खुदा ने तरह तरह से हमारे लिए वसाइल मुहैया फरमाए। ख्वाबनामा जनाबी यूसुफ अलैहिस्सलाम हमारे सामने मौजूद है, आप वो किताब खोल कर देखें, अपनी ताबीर आपको पता चलेगी। अगर नहीं भी है ना कोई ताबीर, अक्सर देखिए ख्वाब की भी 4 इक़साम होती हैं, 4 किस्म के ख्वाब होते हैं। अव्वल टाइम पे जो ख्वाब नज़र आता है ना, वो ख्वाब जो होता है वो आपके जहनी, जो आपके जहन में चल रहा होता है वो आपको ख्वाब की शक्ल में मुजस्सम बन जाता है। अच्छा, दूसरा 12 बजे के बाद जो आपको ख्वाब नज़र आता है वो आपके जो पेट में फिशार हो रहा होता है, गैस हो रही होती है, वो आपको ख्वाब होता है। तीसरे पहर में जो आपको ख्वाब आता है वो शैतान आपको दिखाता है। ये बात बिल्कुल हकीकत है कि वो आपको शैतान ख्वाब दिखाता है। उसमें आप देखते हैं कि आप किसी को मार भी रहे हैं, किसी के साथ कुछ गलत भी कर रहे हैं। बहरहाल टीवी में बयान नहीं कर सकते, अक्सर हम किसी के साथ गलत भी कर रहे होते हैं। चौथा ख्वाब जो सुबह सादिक के वक्त नजर आता है वो सच्चा होता है। 3 झूठे, 1 सच्चा, यानी जो सुबह सादिक के वक्त आपको नज़र आ जाए वो सच्चा होता है और उसकी ताबीर वाक़यान ऐसी होती है जैसे आप देख रहे हैं। मिसाल के तौर पे आपने देखा ख्वाब में कि आप खुश हो रहे हैं, आप खुश हो रहे हैं, आपको वाकई खुशी मिलेगी। आप सुबह सादिक के बाद, फजर की नमाज के बाद आपने यही ख्वाब देखा ना, आप खुश हो रहे हैं, आपको उलट मिलेगा, आपको गम मिल जाएगा। ये इस तरह के हमें चाहिए कि हम इन चीज़ों को समझें। ये नहीं कि हम अक्सर हम देख देते किसी ने औलिया कराम की ज़ियारत कर ली, अक्सर ऐसा भी होता है माशाल्लाह। मुझे तो बहुत सारे लोग ऐसे मिलते हैं, कहते हैं भाई हमने हज़रत अब्दुल्ला शाह गाज़ी की ज़ियारत की। मैं कहती हूँ ख़बरदार अपना ये ख्वाब किसी और से बयान ना करना, इसलिए कि बाद में ऐसे ख्वाब आने बंद हो जाते हैं। जब आप किसी की ज़ियारत करें ना, आप फ़ौरन नज़र का एहतमाम करें। और बेहतरीन तरीक़ा यह है कि आप अल्लाह से दरख्वास्त करेंगे, परवरदिगारा हमने ये ख्वाब देखा, चाहे परेशानी वाला देखो चाहे खुश ख्वाब देखा, आप ये कहें परवरदिगारा हमने ये ख्वाब देखा, हमने ये आइमा मासूमीन अलैहिस्सलाम बिलखसूस मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़मानत में दिया और जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम की ज़मानत में दिया। जिस तरह ये दोनों हस्तियाँ खूबसूरत हैं, इसी तरह इस ख्वाब की ताबीर बना दीजिए। माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सो ख्वाब ॾिसण खां पोइ जा बि तरीक़ा आहिनि। असां दुआऊं त पढ़ी छॾंदा आहियूं पर उन जो मफ़हूम ताईं न वेंदा आहियूं। सो ख्वाब बि अहिड़ो अगरि तव्हां ॾिसो था तो बिल्कुल ईअं ई करे दुआ घुरो। ये बचपन में अम्मा ने भी मुझे बड़ी बड़ी दुआएं हमारी सिखाई थी, लेकिन वही बात है ना कि आप वो चीज़ें भूल जाते हैं। और मैं तो बड़ा, मुझे तो लगता है ये ब्लेसिंग है कि ऐसी ट्रांसमिशंस मिल जाती हैं कि आप दोबारा उन सब चीज़ों को दोबारा याद कर रहे होते हैं। बिल्कुल, कि इनके ज़रिए ये मैसेज दुनिया तक पहुँचता है और हमें खुद भी, हम अपने आप को भी प्रिपेयर कर लेते हैं इन तमाम चीज़ों के लिए। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा जी, ट्रांसमिशन के अॻियां वधायूं था। शाहताज शबीर साहिबा तशरीफ़ फरमा आहिनि। एक दफ़ो ॿीहर उन्हनि खे गुज़ारिश करणु चाहिंदी त पंहिंजी ख़ूबसूरत आवाज़ ट्रांसमिशन में रखनि। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी माँ ने मुझे न दे पढ़ कर दुआ दी है कि मेरा बच्चा भी गुलाम हैदरे करार हो जाए। उस्ताद सिफ्त जाफर का, शहीद उस्ताद का कलाम पेश करती हूँ और ये कलाम शहीद सैयद अली खामनी रहबर को डेडिकेट करती हूँ। कि गुस्ल मैयत न कहना मेरे गुस्ल को, उजल मलबूस को
मत कफन नाम दो कि मैं चला हूँ अली से मुलाकात को कि जिसकी आरज़ू वो घड़ी आ गई आ गई आ गई आ गई आ गई कि जिंदगी आ गई बंदगी आ गई जब खुदा को पुकारा अली आ गए कि जब अली आ गए जिंदगी आ गई कि मौत उनके मुहिब्बों को आती नहीं भी जाए तो फिर बच के जाती नहीं मौत उनके मुहिब्बों को आती नहीं भी जाए तो फिर बच के जाती नहीं तो मौत का क्या खतर मौत से क्या हज़र और उससे बचना भी क्या आ गई कि जिंदगी बंदगी आ गई रोशनी आ गई जब अली को पुकारा जब खुदा को पुकारा अली आ गए और जब अली आ गए जिंदगी आ गई सुभान अल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत खूब वक्त है ब्रेक जो तहाँ से मुलाकात क्यों था कुछ ही देर में सलाम रमज़ान में सलाम रमज़ान सगर एक दफ़ो ॿीहर तव्हां सभिनी साम्हूं हाज़िर आहियूं ट्रांसमिशन जे हिन हिसे में कुझु ॿियनि साथियुनि असांखे जॉइन कयो आहे ख़ूबसूरत आवाज़नि असांखे जॉइन कयो आहे असां सां गॾु तशरीफ़ रखनि थियूं रुकैया रफ़ीक साहिबा आहिनि जेके असां सां गॾु तशरीफ़ रखनि थियूं गॾोगॾु हाजरा तैमूर साहिबा आहिनि जिन असांखे हिन हिसे में ट्रांसमिशन जे जॉइन कयो आहे ज़िक्र ॾाढो ख़ूबसूरत हली रहियो आहे प्यारो हली रहियो आहे महफ़िल ॾाढी ख़ूबसूरत आहे बाबरकत आहे बारहमत आहे अल्हम्दुलिल्लाह ही महफ़िल ऐं उन में मां चाहियां थी त इन सिलसिले खे मज़ीद हिननि जी आवाज़ में ख़ूबसूरत कजे असां सां गॾु रुकैया रफ़ीक साहिबा तशरीफ़ फरमा आहिनि उन्हनि खे गुज़ारिश करणु चाहियां थी त ट्रांसमिशन जे हिन हिसे में पंहिंजी ख़ूबसूरत आवाज़ रखनि बिस्मिल्लाह रहमान रहीम रातें भी मदीने की और बातें भी मदीने की हाँ रातें भी मदीने की बातें भी मदीने की जीने में भी जीना है क्या बात है जीने की हाँ जीने में भी जीना है क्या बात है जीने की अरे साहुआ तैबा की गलियों से वो गुजरे हैं अरे साहुआ तैबा की गलियों से वो गुजरे हैं इस वक्त भी गलियों में वो गुजरे हैं इस वक्त भी गलियों में वो गुजरे हैं
پسینے کی راتیں بھی مدینے کی اور باتیں بھی مدینے کی تعریف کے لائق جب الفاظ نہیں ملتے تعریف کے لائق جب الفاظ نہیں ملتے تو تعریف کرے کوئی کس طرح مدینے کی تعریف کرے کوئی کس طرح مدینے کی یہ زخم ہے طیبہ کا یہ سب کو نہیں ملتا کوشش نہ کرے کوئی اس زخم کو سینے کی راتیں بھی مدینے کی اور باتیں بھی مدینے کی سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ॻाल्हि इन जी थी रही आहे त रब ताला मौजूदु आहे बेशक इन में को शक कोन्हे इहो असां सभई ॼाणियूं था सभिनी जो ईमान आहे त उहो हर जॻह मौजूदु आहे दिलनि में मौजूदु आहे तव्हांजी हर साह में मौजूदु आहे हर शइ ॾिसी रहियो आहे हर शइ का शइ दुनिया जी अहिड़ी कोन्हे जेका रब ताला खां लिखियलु आहे आलिया कामरान साहब हम जैसे बात जो आगाज़ हमारी ट्रांसमिशन का हुआ था कि अल्लाह देख रहा है बेशक ऐसा ही है फिर एक ईमान वाले का ईमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ की मदीने की बात हुई है तो जब वहाँ नज़र जाती है तो ये ईमान वाले का ईमान भी कहता है कि वो भी सब जानते हैं उनको भी सब पता है वो भी सब देख रहे हैं उन्होंने अपनी ज़िंदगी मुबारका से हमें जो कुछ सिखाया उनकी ज़िंदगी मुबारका तमाम आल की जो ज़िंदगी मुबारका हमने जो कुछ सीखा यहाँ एक चीज़ जो मैं समझना चाहती हूँ और मैं चाहती हूँ कि हम अपने नाज़रीन के लिए भी उस हवाले से कुछ अल्फाज हम शामिल करें इंसान को अशरफुल मखलूक कहा गया और उसी इंसान को हिदायत देने के लिए सिखाने के लिए हम सबको हिदायत देने के लिए सिखाने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी ज़िंदगी मुबारका से बता दिया सिखा दिया कि एक मुसलमान की ज़िंदगी ऐसे होती है ईमान वाले की ज़िंदगी ऐसे होती है ज़िंदगी इस तरह गुजारी जाती है अपनों का ख्याल गैरों का ख्याल यतीमों का ख्याल इंसाफ करना तमाम चीज़ें हमें सिखा दी गई लेकिन जब इंसान को कहा गया कि अशरफुल मखलूक है मखलूक तो खुदा ताला की बहुत है कायनात में इंसान को अशरफुल मखलूक बना दिया गया कह दिया गया वो मकसद जिसकी वजह से इंसान को अशरफुल मखलूक कहा गया जिसकी वजह से फ़रिश्तों को हुक्म दिया गया सजदा करने का अशरफुल मखलूक थी तो उस मकसद के हवाले से चाहती हूँ कि ट्रांसमिशन में कुछ अल्फाज रखे जाएं और फिर उस मकसद के साथ ज़िंदगी इंशाअल्लाह खुदा ताला सबके दिलों को कुशादा करे और हिदायत सबको दे कि ज़िंदगी उसी मकसद के लिए हम जीना सीख जाएं। जी बिल्कुल बेहतरीन सवाल महविश आपका और देखा जाए तो अगर हम अपने हयात पर निगाह डालें तो हमें अल्लाह ताला का तो सबसे पहले शुक्र अदा करना चाहिए कि परवरदिगार आलम ने इस कायनात में बेशुमार मखलूक़ात को पैदा किया खुदा चाहता तो हमें जानवर की शक्ल में भी पैदा कर सकता था खुदा चाहता तो हमें नबातात की सूरत में भी पैदा कर सकता था खुदा चाहता तो हमें चरिंद परिंद की शक्ल में पैदा कर सकता था लेकिन परवरदिगार आलम का एहसान अजीम है कि परवरदिगार आलम ने हमें अशरफुल मखलूक़ात का दर्जा दिया यानी तमाम मखलूक़ात में सबसे अफजल करार दिया यही वजह है कि जब जनाब आदम अलैहिस्सलाम का पुतला यानी उनके खमीर को गूंदा गया तो अल्लाह ताला ने जनाब आदम अलैहिस्सलाम के अंदर उनकी पेशानी पर नूर मोहम्मद वाले मोहम्मद को मुनव्वर फरमाया
یہ جو سجدہ اللہ تعالیٰ نے کروایا تھا نا، یہ آدم کو سجدہ نہیں تھا، یہ اس نور کو سجدہ کروایا تھا پروردگار عالم نے، جو آدم کی پیشانی پر ساکن تھا. اور یہی وجہ ہے کہ جب فرشتوں نے کہا کہ پروردگارہ تو آدم کو خلق فرما رہا ہے اور ہم تو تیرے فرشتے ہیں، ہم عبادت کرتے ہیں تیری، دن رات عبادت کرتے ہیں، تو اس کو زمین پر خلیفہ بنا کے بھیج رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا تھا جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. یعنی آدم کو بنانے کا مقصد کیا تھا؟ آدم کو بنانے کا یہ نہیں کہ دنیا کہتی ہے کہ آدم کو تو وہ آدم نے وہ دانہ کھا لیا تھا، گندم کا دانہ، تو اس لیے آدم کو جو ہے جنت سے زمین کی طرف پھینک دیا تھا. نہیں، اللہ تعالیٰ نے تو بنایا ہی آدم کو زمین کے لیے تھا، لیکن ایک مخصوص مدت تک جنت میں رکھنا تھا. اللہ تعالیٰ نے آدم کو خاص طور پر فرمایا تھا آدم یہ گندم کا دانہ نہ کھانا، کیونکہ اس میں اعلیٰ العین رہتے ہیں. یہ عالین کا درخت ہے، یعنی عالیہ کو اگر جمع کر دو تو عالین یعنی بلندیوں والوں کا درخت ہے، تو اس درخت کے قریب نہ جانا. باہر آدم نے ترک اولا ہوا آدم سے، آدم نے ترک اولا کیا اور آدم کو زمین پر بھیج دیا گیا. اب جو آدم کو بھیجا گیا اور جو مقصد تھا جناب آدم علیہ السلام کو، وہ یہ تھا کہ یہ زمین 7 مرتبہ پہلے بھی آباد کی، پھر اجاڑی، پھر آباد کی، پھر اجاڑی. یعنی زمین پہلی مرتبہ آباد نہیں ہے، یہ زمین 7 مرتبہ آباد رہ چکی. یہاں تک کہ زمین پر کبھی ہم دیکھتے ہیں آج ڈاکومنٹری فلموں میں ہم دیکھتے ہیں کہ ڈائنوسور والے بھی تھے یہاں پہ، اور طرح طرح کے یہاں پہ جانور بھی تھے. جنات کی حکومت تھی سب سے بڑھ کر. یہی وجہ ہے کہ کہا جاتا ہے نا شیطان نے تو کوئی ایسی جگہ ہی نہیں چھوڑی جہاں اس نے سجدہ نہ کیا ہو. تو آدم کو اللہ تعالیٰ نے انسانیت کی ہدایت کے لیے بھیجا، انسانیت کے لیے اس لیے بھیجا اللہ تعالیٰ نے کہ اللہ تعالیٰ چاہتا تھا کہ اشرف المخلوقات کو دنیا میں بھیجے، انسانوں کو بھیجے، تاکہ انسان اللہ تعالیٰ سے لو لگائیں، اور پھر کیونکہ اشرف المخلوقات ہے تو اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں بھیج سکے، اور جو گمراہ ہو جائے وہ انہیں جہنم میں ڈالا جا سکے. لیکن اب حال کیا ہوا کہ آدم کے زمانے سے ہی ہم نے دیکھا کہ سب سے پہلے جو گمراہ ہوا وہ قابیل تھا، آدم کا بیٹا، جناب آدم کا بیٹا قابیل گمراہی کے راستے پر چلا گیا. پھر قابیل کو دیکھ کر جتنے بھی قابیل کے ماننے والے تھے وہ گمراہیوں کے راستے پر چلتے گئے. بہرحال اس طرح دنیا بگڑتی پہ بگڑتی چلی گئی. لیکن انسان اپنی خلقت کا مقصد بھول گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں خلق کس لیے فرمایا؟ اپنی عبادت کے لیے، اپنی عبادت کے لیے تو خلق فرمایا اللہ تعالیٰ نے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسانیت کی ہدایت کے لیے خلق فرمایا. یہ دنیا تو ایک گزرگاہ ہے، ہماری اصل زندگی تو وہی ہے جو آخرت ہے. ہمیں یہاں مختصر مدت کے لیے رہنا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر جتنی بھی اللہ تعالیٰ نے ارواح خلق کرنی تھی اللہ کر چکا، بس ایکسپائری ڈیٹ اللہ نے رکھ دی. اب کسی کی ایکسپائری ڈیٹ، جیسے دوائیوں کی ایکسپائری ڈیٹ ہوتی ہے 2024 2025، اس میں یہ دوائی مینوفیکچر تو ہو گئی لیکن 3 سال بعد یہ ایکسپائر ہو گئی. اس طرح تمام ارواح ایک ساتھ خلق ہو چکی عالم ارواح میں اس وقت ہیں. اللہ تعالیٰ نے سب کی ایکسپائر ڈیٹ رکھ دی. اب الگ الگ رکھی. اب کوئی 18 برس کی عمر میں جا رہا ہے، کوئی 30 سال کی عمر میں جا رہا ہے، کوئی 50 سال، کوئی 100 سال. یہ اللہ تعالیٰ نے مقرر کر دیا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے اللہ نے ہمیں بھیجا تھا دنیا میں تو ہمارا یہ امتحان ہے، اور یہی آخرت میں ہم سے سوال کیا جائے گا. اللہ نے جو تمہیں بھیجا تھا اپنی عبادت کے لیے، انسانیت کی خدمت کے لیے، اپنے آپ کو ایک بہترین انسان بنانے کے لیے اللہ نے تمہیں بھیجا تھا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے تم نے کیا کیا؟ تم نے اپنی اولاد کے لیے بھی سوال ہوگا. اولاد ہم نے تمہیں دی، بیٹے دیے، بیٹیاں دی، تم نے اولاد کی تربیت کس طرح کی؟ تمہیں ہم نے اتنا رزق دیا. یہاں تک کہ خواتین کو شوق ہوتا ہے نا اللہ میں تو یہ سوٹ بھی لے لوں، وہ سوٹ بھی لے لوں. شاپنگ سینٹرز میں جاتی ہیں، شوہر کے اوپر دباؤ ڈالتی ہیں، نہیں مجھے تو عید کے 4 جوڑے چاہیے، نہیں مجھے تو فلاں سیزن کے 6 جوڑے چاہیے. شوہر بیچاروں کے اوپر نفسیاتی دباؤ ڈالتی ہیں، رونا دھونا ڈالتی ہیں. ایک ایک جوڑے کا بھی حساب ہوگا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے آپ نے جب ایک جوڑا 3 دن پہننا ہے آپ نے ایکسٹرا جوڑا کیوں لیا؟ ایک ایک چیز کا اللہ نے حساب رکھنا ہے، اور اللہ ہر شے کا حساب لینے والا ہے، ہر شے کا حساب لے گا. اللہ نے جو آپ کو بنا کر بھیجا، اپنی عبادت کے لیے بھیجا، تو آپ بھی تو عبادت کریں. اسے عبادت کی کمی نہیں. ملائکہ بہترین عبادت کرنے والے ہیں، جنات عبادت کرنے والے ہیں، لیکن کیونکہ وہ خدا جو تمہیں اشرف المخلوقات بنا رہا ہے وہ فخر کر رہا ہے کہ میں نے اشرف المخلوق بنایا، میں نے آدم کو اشرف المخلوقات کا درجہ دیا، آدم کو سجدہ کروایا. تو کیوں کروایا؟ اسی لیے تو کروایا کیونکہ یہ اشرف المخلوقات ہے. تو اس کو دیکھو، سیکھو. اور پھر آدم اور پھر اولاد آدم کی ذمہ داری یہی ہے
کہ ہم انسانیت کی خدمت کریں. اللہ جس طرح عبادت کا سلیقہ طریقہ ہم سے چاہتا ہے, جو قرینہ ہم سے چاہتا ہے, ہم اسی قرینے کے ساتھ عبادت کو انجام دیں. بالکل بالکل, بہت اچھی بات, بہت پیاری بات آپ نے کی. اور میں نے جہاں آپ اس کی بات کر رہی تھی کہ خدا تعالیٰ حساب لینے والا ہے, تو کہا تو یہ بھی جاتا ہے عالیہ کامران صاحبہ کہ اگر آپ کے پاس, وہ کہتے ہیں نا کہ لوگ کافی پریشان ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس ہے نہیں, ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے, ہمارے پاس ذرائع نہیں ہے, ہمارے پاس چیزیں نہیں ہیں. تو میں نے کہیں پڑھا اور کہا یہ جاتا ہے کہ جن کے پاس نہیں ہے, جتنا نہیں ہے اتنا کم حساب ہے, جس کے پاس جتنا زیادہ ہے اس کا حساب بڑا ہے. تو کہ آپ کو, آپ جہاں آپ رہ رہے ہیں, آپ کے قریب قریب, آپ کے اگر آپ کے پاس ہے اور آپ کے قریب قریب جو لوگ ہیں وہ تکلیف میں, تو اس کا حساب آپ سے لیا جائے گا. ان کا حساب تو وہ جو تکلیف ہے وہ تو رب جانے اور اس کی ذات جانے کہ وہ کس مدت کے لیے ہے, کس طرح ہے, اور وہ جو بظاہراً تکلیف ہمیں نظر آ رہی ہے, نہ جانے اس کے اندر کتنا سکون ہے, ہم نہیں جانتے. لیکن آپ کے پاس جو ہے اور وہ اللہ کی راہ میں خرچ نہیں ہو رہا ہے, اس کا حساب ضرور آپ, تبھی کہتے ہیں نا کہ جس کو کسی کے مال و دولت دیکھ کے آپ رشک نہ کریں, آپ کو نہیں پتا کہ اس کا حساب کتنا سخت ہے. اللہ دے کے بھی آزماتا ہے, اللہ لے کے بھی آزماتا ہے. سوال آپ پر ہوتا ہے کہ آپ کس طرح اس امتحان کو پاس کر سکیں. آپ دنیا میں جتنی پریشانیوں میں وقت گزاریں گے, اس سلسلے میں اگر وقت ہے تو میں ایک مختصر سا واقعہ آپ کی حسین سماعتوں کو ہدیہ فرمانا چاہوں گی کہ شہزادی کونین جناب فاطمہ الزہرا صلوات اللہ علیہا نے اپنے بابا سے, جناب حبیب خدا سے, ایک انگوٹھی کی فرمائش کی. ویسے تو بی بی نے کبھی زندگی میں کوئی فرمائش نہیں کی, واحد مولا کائنات سے انار کی فرمائش اور اپنے بابا سے انگوٹھی کی فرمائش کی. تو جناب حبیب خدا نے فرمایا, بیٹی مشکل کیا ہے, خاتون جنت ہو, شہزادی کونین ہو, اللہ سے دعا مانگ کے لے لو. بی بی نے 2 رکعت نماز حاجت ادا فرمائی, اور جب بی بی نے مصلی عبادت کو اٹھایا تو کیا دیکھا کہ مصلی کے نیچے خوبصورت یاقوت اور ہیرے سے بنی ہوئی انگوٹھی موجود ہے. شہزادی بڑی خوش ہوئی اور شہزادی خوشی خوشی اپنے بابا کی خدمت میں پہنچی اور بابا کو اپنی انگوٹھی دکھائی. تو جناب حبیب خدا بھی بڑے خوش ہوئے. اچھا, اب آتے ہیں مقصد کہ کیا مقصد تھا یہ واقعہ بتانے کا آپ کے حسین سماعتوں کو, کہ جب جناب فاطمہ زہرا رات کے وقت سوئی ہیں, اسی رات تو خواب میں شہزادی نے کیا دیکھا کہ خوبصورت وسیع و عریض مقام ہے, سنگ مرمر کی بنی ہوئی عمارتیں موجود ہیں اور ایک خوبصورت محل موجود ہے. شہزادی اس محل کے اندر داخل ہوتی ہیں تو کیا دیکھتی ہیں کہ ایک خوبصورت تخت ہے, لیکن تخت کے 4 پائے ہوتے ہیں, تخت کے یا بیڈ آپ جو بھی کہہ لیجئے, 4 پائے تھے, لیکن ایک پایا ٹوٹا ہوا تھا, 3 پائے بالکل درست تھے اور برابر تھے. ایک پایا اس تخت کا نہیں تھا جو یاقوت اور ہیرے کا بنا ہوا تخت تھا. تو شہزادی پوچھتی ہیں یہ تخت کس کا ہے؟ تو وہاں پر حوران جنت جواب دیتی ہیں یہ تخت اللہ کی کنیز خاص کا ہے, اور اس نے اللہ سے ایک انگوٹھی کی فرمائش کی تھی, اللہ تعالیٰ نے اسی تخت سے وہ انگوٹھی بنوا کر اس شہزادی کو دے دی. اچھا, بی بی اس خواب سے بیدار ہوئی تو بی بی نے اپنے بابا کی خدمت میں یہ خواب بیان کیا. تو جناب حبیب خدا نے ایسا بہترین جواب دیا جو میں سمجھتی ہوں ہم تمام لوگوں کے لیے مشعل راہ ہے, کہ ہم جو اپنی پریشانیوں سے تھک جاتے ہیں, تنگ آ جاتے ہیں, مصیبتوں سے تنگ آ جاتے ہیں, تو کاش ہم جناب حبیب خدا کے جملے کو سن لیں. جناب حبیب خدا نے اپنی بیٹی سے کیا ارشاد فرمایا, اے بیٹی, اللہ تعالیٰ نے آج جو دنیا میں آپ کو پریشانیاں ہیں اور تکلیفیں ہیں نا شہزادی, اللہ تعالیٰ نے اس کے بدل میں آخرت میں آپ کے لیے نعمتیں ہی نعمتیں رکھ دی, راحتیں ہی راحتیں رکھ دی. تو یہ جو آپ نے خواب دیکھا نا, یہ آپ کی آخرت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک محل بھی عطا فرمایا. آپ خاتون جنت ہیں, آپ کے لیے وہ یاقوت اور ہیرے کا بنا ہوا تخت ہے. یہ جو دنیاوی تکلیفات ہیں نا, یہ تو مختصر ہیں, آپ کو نہیں پتا یہ تکلیفیں, یہ جو پریشانی آپ کے اوپر ہے نا بی بی, ان کا بدل اللہ تعالیٰ آپ کو کتنا بڑا دے گا, آپ حیران رہ جائیں گے. بس شہزادی سے فرمایا بیٹی اس انگوٹھی کو وہیں رکھ دو, کیونکہ اس کا بدل اللہ نے آپ کے لیے آخرت میں رکھ دیا. شہزادی نے انگوٹھی کو مصلی کے نیچے رکھا اور وہ انگوٹھی غائب ہو گئی. خواب میں کیا دیکھتی ہیں شہزادی کہ وہ تخت جو پہلے ایک طرف سے جھکا ہوا تھا, اب وہ تخت بالکل درست اور برابر ہو گیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. سو یہی آہے تو تہاں جے دعاؤں گھرو تھا, تہاں جے نیک عمل کیو تھا, ان جو سلو تہاں کے ملنو ضرور آئے. اکثر ایسا ہوتا ہے نا کہ بہت اب اچھے عمل والے لوگ وہ بھی کبھی کبھار پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہوتے ہیں. ایسے لگتا ہے کہ ان کی بظاہراً جو زندگی ہے وہ اتنی پرفیکٹ نہیں ہے جو ہماری جو آج کی دنیا کے سٹینڈرڈز ہیں اس پہ نہیں اترتی, لیکن آپ نہیں جانتے کہ ان کی آخرت کتنی خوبصورت ہے, ان کے لیے آخرت میں کیسا کیسا خوبصورت حساب ہے. اور پھر وہ جس ترازو کی بارہا بات کی جاتی ہے کہ ایک طرف آپ کے نیک اعمال ہوں گے, ایک طرف آپ کے برے اعمال ہوں گے, تو اس نیک اعمالوں میں جتنے اعمال ابھی
وہ ابھی کر رہا ہے اور اس کا صلہ ابھی اس کو بظاہر نظر نہیں آ رہا کہ مجھے مل رہا ہے، وہ وہاں کتنا بھاری ہوگا. اور پھر جیسے آپ نے کہا کہ بالکل یہ آپ نے جیسے کہا کہ یہ دنیا یہ اس وقت جو ہم جی رہے ہیں یہ تو بہت تھوڑا سا مختصر سا وقت ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں مختصراً وقت کے لیے پیدا کیا. یہاں پہ ایک ایک نیکی کتنے بڑے بڑے اجر کا سبب بنے گی. کہ ایک شخص تھا وہ بازار جا رہا تھا، بازار جاتے جاتے اس کی نگاہ ایک چھوٹے سے بچے پر پڑی جو ماں کی آغوش پہ تھا. ماں لے کر چل رہی تھی، ماں بھیک مانگ رہی تھی، بچہ بلک رہا تھا بھوک کے مارے. تو اس شخص کے دل میں نہ جانے کیا خیال آیا، اس نے پاس پڑا ہوا ایک ٹھیلا تھا سیب کا، اس نے وہ سیب خریدا اور اس بچے کے ہاتھ میں دے دیا. اس کی اس نیکی کو اللہ کے سوا کسی نے نہیں دیکھا، ماں تک نے نہیں دیکھا. اب جب یہ شخص کا انتقال ہوا تو یہ اپنے بیٹے کو خواب میں کس کیفیت میں نظر آیا. بیٹے نے کیا دیکھا کہ باپ کی برزخ یعنی باپ کی آخرت بڑی خوبصورت ہے. ایک ایسے دسترخوان پر بیٹھا ہے جہاں طرح طرح کی نعمتیں اور سیب سجے ہوئے ہیں. تو بیٹے نے پوچھا بابا جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے تو میں نے تو کبھی آپ کو اتنا متقی پرہیزگار نہیں دیکھا، کون سا عمل آپ کو اتنا بہترین مقام دلوا گیا. تو باپ نے خواب کی حالت میں بیٹے کو بتایا بیٹا مجھے اپنی کوئی نیکی باخدا یاد نہیں، لیکن اللہ نے مجھ سے کہا کہ تو نے جو ایک کسی کا خیال کیے بغیر ایک سیب کا دانہ ایک بچے کی آغوش میں دیا تھا نا، تیری وہ نیکی تجھے یہ مقام دلوا. اللہ سکا خبر نہ ہے تو رب کی کیڑی کہتے ہیں نا کہ رب کو کون سی ادا پسند آ جائے. سو کا خبر نہ ہے تو رب کے کیڑی ادا وڑیں تھی، کیڑی مل وڑیں تھی، کہ وقت وڑیں تھی. پنجے پاण کے نیک عملن میں مشغول کयो، عبادتن میں مشغول کयो. آخری ٹائم ہن دفعے ماہ رمضان جو آخری ٹائم رہجی ویو ہے، ان ٹائم کے پرجوش نمونے عبادتن میں دعاؤن میں نجات کے حاصل کرنے میں لگاयो. ٹرانسمیشن جو اختتام کی طرف آئیوں اساں تھوڑی دیر میں انشاءاللہ اساں کرشی جامع شریف جے دسترخوان تے گر ہوندا سی. کرشی جامع شریف جو لائف لائٹ ریفریشنگ ہے، رونق رمضان جو رونقوں ودھائے رہو ہے. کرشی جامع شریف جو خالص ہے 100% پیور ارکیات سا ٹھہل ہے. کرشی جامع شریف جو چوڑا ہے تو ورہائن سا ودھندو ہے. وڈی مہربانی تاں جی سگر ہوجن جلا خوبصورت گالیاں ٹرانسمیشن میں رکھن جی. تاں جی وڈی مہربانی اس سگر ہوجن جی. ان کھا پیریں جے کہ نات خواہ اس سگر ہوئی انہن جی وڈی مہربانی. تاں جی وڈی مہربانی ہر روز مجھے ٹرانسمیشن کے ڈسی ان کے مزید خوبصورت ٹھائن جی. انشاءاللہ کچھ ہی دیر میں کرشی جامع شریف جے دسترخوان تے انشاءاللہ تاں سا ملاقات تھی رہی ہے. انشاءاللہ ان کھا پو تاں سا ملاقات سبھانے کندا سی. ویندے ویندے ایک خوبصورت آواز جے ایک دفعہ بیہر اسا شامل کندا سی. اسا حاجرہ تیمور صاحبہ ہیں انہن جو آواز ٹرانسمیشن جے آخر میں شامل کندا سی. انشاءاللہ تاں سا ملاقات سبھانے کندا سی. سلام رمضان میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دریا اقدس پہ حالِ دل سنانا یاد آتا ہے، مدینہ یاد آتا ہے، آقا مدینہ یاد آتا ہے. ادب سے بیٹھے کر اس گنبدِ خضرا کے سائے میں، ادب سے بیٹھے کر اس گنبدِ خضرا کے سائے میں، نبی کی یاد میں آنسو بہانا یاد آتا ہے، مدینہ یاد آتا ہے، آقا مدینہ یاد آتا ہے. رسول اللہ کے دربار میں عشق و محبت سے، رسول اللہ کے دربار میں عشق و محبت سے، وہ میرا روز و شب کا آنا جانا یاد آتا ہے، مدینہ یاد آتا ہے. اور مزار فاطمہ پر کربلا والوں کی یاد آئی، مزار فاطمہ پر
کربلا والوں کی یاد آئی، مدینے والے آقا کا گھرانہ یاد آتا ہے، مدینہ یاد آتا ہے، آقا مدینہ یاد آتا ہے۔ اور خدا کے نور کے جلوے جو دیکھے میں نے طیبہ میں، خدا کے نور کے جلوے جو دیکھے میں نے طیبہ میں، مجھے رو رو کہ وہ منظر سہانا یاد آتا ہے، مدینہ یاد آتا ہے، آقا مدینہ یاد آتا ہے۔ مدینے میں جو گزرا وہ زمانہ یاد آتا ہے، مدینہ یاد آتا ہے، آقا مدینہ یاد آتا ہے۔ सब्सक्राइब कयो असांजो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल सिम टीवी HD इस्लामिक ऐं वधीक अपडेट लाइ बेल आइकन खे क्लिक करियो।